अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग वसेब। मेरा वसेब क्या हाल है मेरे वसेब दा, ठीक हो से खुश हो से हमेशा अच्छे अल्फाज दे नाल मेरे को याद ते मेरी टीम को याद करेंदा पे उसे डूडी दी दूरी भी दूरी होंदी है, इंदा एहसास होंदा है ते इंदे एहसास दा असां इजहार अल्फाज दे नाल कर सकदे थे। अल्फाज लफ्ज़ ਇਹ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਬੜਾ ਮਾਇਨੇ ਰੱਖੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸਰ ਹੈ ਨਾ, ਅਸਾਂ ਕਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਆਦੇ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਸੇ ਉਹਦੇ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਉਸੇ ਮੈਂ ਆਦੀਆਂ ਫੌਰੀ ਜੋ ਥੀਂਦੇ ਨਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਤੇ ਥੀ वेंदे। असां अगले ਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਤੋਂ ਉਹਦੀ ਜੀ ਕੋ ਆਖ ਸਕਦੇ ਸੇ ਤਾਲੀਮ ਦਾ, ਉਹਦੇ ਸ਼ਊਰ ਦਾ, ਉਹਦੀ ਤਰਬੀਅਤ ਦਾ ਹਰ ਸ਼ੈ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਸੇ ਕਿ ਇਹਦੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਕਿਵੇਂ ਹਨ। ਆਦੇ ਸੇ ਨਾ पहले तोलो फिर बोलो। इतनी जी गाल है मैं आदि मुहावरे इवें कहनी पड़े बल्कि एक डी असा इवें करे सो मुहावरियां तो एक प्रोग्राम ना थी वने थी वैसे तो मैं आदि बड़ा कामयाब प्रोग्राम थी से, क्योंकि एक कहावत या एक मुहावरा इवें नहीं बनता, सदियां लग वेंदियन उन तो बाद बन के मैं आदि कौमा गुजर वेंदियन वल एक साको एजा अल्फाज एजी तहरीर एजा लफ्ज़ मिलता है। इवें ही अज प्रोग्राम का आगाज़ तो मैं कर दिते अपनी चंगी गाल नाल, लेकिन अज तुआड़े किते बहु को चंगा है। और क्या चंगा है वो इवें है कि मैं सोचे क्यों ना काफ़ी अरसा थी कि तुसां जिन्हां शहर के पिछू काफ़ी जुस्तजू रखें देवे, काफ़ी सर्च करें देवे, काफ़ी गाल करें देवे, असां उन्होंने को सट गिनूँ तो काफ़ी मशहूर शख्सियत बड़ी मुश्किल इन्हों का टाइम मिले। पहले तो मैं तो ये दसे सा क्योंकि माशाअल्लाह जिन्हां का कम चंगा होवे, जिन्हां का ना चंगा होवे वो चाह के भी ना अपने जितने भी थी सकते वो ना भी नहीं करेंगे, लेकिन उन्हें शेड्यूल भी टाइट होंगे। लेकिन वल भी मैं जितना शुक्र अदा करा उतना मैं थैंकफुल हाँ सर, क्योंकि सर साकू टाइम दिता है मेरे नाल अज सितारा का हाल साकू दसे सन, क्योंकि ये ओ इलम है जो मैं आदि हाँ कि जिंदे कोल होवे वो सही साकू गाइडलाइन दे सकता है। क्योंकि बिल्कुल बारहक किस्मत लिखना किस्मत बनावना एक अल्लाह साईं दे हाथ च, लेकिन ये इलम कोई होने का कह नहीं, ये इलम की तारीख बहुत पहले दी है तो जिन्हों को ये इलम द थोड़ी बहुत भी क्या मैं आदि जानकारी आ वने, उन्होंने को चंगे उस्ताद मिल वने, उन्होंने तजर्बा चंगा थी वने। असां सिर्फ चाह के थोड़ा जिहा उन्होंने तो अपनी कोताहियां अपनी कमियां अपनी खामियां ते नज़रसानी कर सकते थे। मैं हुण ज़्यादा इंतज़ार क्या ना करवे सा, मैं तारुफ करवे सा मेरे नाल मौजूद हैं डॉक्टर मदर वारी साहब, एस्ट्रोलॉजिस्ट हैं। सर क्या हाल है? वाह क्या हाल, ठीक हो तो सर? मैं ठीक ठाक सर। पहले तो मोस्ट वेलकम आपका, इतना बिजी शेड्यूल माशाल्लाह, आप इतने ज़बरदस्त, आपका अपना चैनल है और इतना आपका एक फैन फॉलोइंग है, उसमें आपने हमारे लिए टाइम निकाला। मैं पीटीवी का भी शुक्रगुजार हूँ कि आपने भी टाइम दिया और इंशाल्लाह इस प्रोग्राम के वसासत से जो नाजरीन हैं उनको इस इलम के बारे में बहुत सी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और इसको सही तरीके से कैसे हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं इसके ऊपर भी बात करेंगे। बिल्कुल। और सर मैं ये चाहूँगी, बल्कि मैं ये लाइव आपसे कहना चाहूँगी कि सर आप कोशिश करेंगे कि आप हमारे लिए टाइम निकालेंगे। चलें इंशाल्लाह मैं इसके ऊपर ज़रूर कोशिश करूँगा सर, क्योंकि आज तो कुछ ऐसी बातें हैं जो कि मेन पॉइंट्स हैं। जी जी। इसके बाद का जो मरहला है वो मैं आप पे बड़ी खुश उम्मीद रखती हूँ कि आप उसको पूरा करेंगे। जी जी। फिर अब आप बोलेंगे और मैं सीखूंगी और समझूंगी। जी जी, आप पूछे सवाल और ऐसे सवाल जो पूछना चाहते हैं, कॉमन क्वेश्चंस जो आवाम के अंदर मिसकंसेप्शन भी है, इस हवाले से भी आप ज़रूर पूछें ताकि लोगों को इस हवाले से ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल सके। सर इसी में ही सवाल है, आपको सबसे ज़्यादा कौन सा ऐसा सवाल सुनने को मिलता है जिस पे आप लोगों को राइट करना चाहते हैं, बल्कि मैं आप ही से पूछती हूँ। अक्सर लोग इसमें ये समझते हैं, इसके अंदर टू टाइप्स हैं लोगों की, एक तो इसको बिल्कुल नहीं मानते और एक लोग वो हैं जो बिल्कुल ही अंधा बिलीव करते हैं इस इलम के ऊपर। दोनों चीज़ें बिल्कुल गलत हैं, क्योंकि इलम तो है, मौजूद है और इस इलम की लिमिटेशंस भी हैं। जहाँ इस इलम की लिमिटेशंस ख़त्म होती हैं वहाँ से अल्लाह ताला की कुदरत शुरू होती है। कभी भी अगर किसी पामिस्ट ने, एस्ट्रोलॉजिस्ट ने आपको ये बात कह दी है कि ये चीज़ें मैं देख रहा हूँ, तो वो आप उसको ठीक है एक इल्मी तौर पर उसको ज़रूर देखें, लेकिन फ़ाइनल अथॉरिटी अल्लाह की ज़ात है। दुआ और सदका हमारी किस्मत को बदल देते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, कोई दो राय नहीं बेशक। तो इस चीज़ का बस ख्याल रखें, इस इलम को बतौर गाइडेंस लें
اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے رشتے کو مضبوط رکھیں, آپ کی قسمت بدل جائے گی. بہت صحیح. یہ اس کے اندر اہم چیز, اس چیز کو سمجھنا ہے آپ نے. بہت خوبصورتی سے آپ نے ہمارے سارے وسیب کو سمجھایا کہ یہ بہت نارمل اور بہت کامن سی بات ہے, لیکن شدت پسندی کسی چیز میں بھی اچھی نہیں جی ہوتی. بالکل. سر مین پوائنٹ اسٹرالوجی کے حوالے سے زوڈک سائن, برج, سیارے, واٹ از دس, کیا ہیں یہ؟ یہ دیکھیں آسمان پر ایک بیلٹ بنی ہوئی ہے, ہائپوتھیٹیکل بیلٹ ہے, اس کو وہاں پر پوائنٹس بنے ہوئے ہیں, اسی کو ہم زوڈک سائن کہتے ہیں. ٹھیک ہے. جب کوئی بھی بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے لیے ڈیٹس آف برتھ کی ضرورت پڑتی ہے, اس میں اس کا ہاروسکوپ کنسٹرکٹ ہوتا ہے, اس میں ٹائم آف برتھ, پلیس آف برتھ ہوتا ہے. وہاں سے پھر اس بچے کے لیے ہم اس کی لائف کی جو ڈیفرنٹ پیٹرنز ہے, ایونٹس ہے, اس کو ہم دیکھتے ہیں. اب سب سے پہلے ہمارے لیے جو بہترین چیز ہے کہ اس کو ہم ایجوکیشن کون سی دیں, اس کی کیریئر کاؤنسلنگ کی جائے, اس کی ہیلتھ کیسی رہے گی, اس کو میرج کس طرح کے لائف پارٹنر سے کرنی چاہیے, وہ بزنس کرے یا جاب کرے. اسی طریقے سے اس کی لائف کے اندر ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں. تو جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں اس کی ایجوکیشنز ہے, اس کا کیریئر ہے, اور اس حوالے سے اگر وہ جاب یا بزنس, اس کی پرسنالٹی کے اندر کیا چیزیں موجود ہیں, اسی کے مطابق اس کو وہ ڈیسیجن لینا چاہیے. تو وہاں پر ہم اس کو گائیڈ کر سکتے ہیں کہ آپ یہ ایجوکیشن لیں, اس فیلڈ میں جائیں, یہاں پر آپ کی کامیابی کے زیادہ چانسز ہیں. سر یہ آپ نے ایک اور ہمارے لیے آسانی کی ہے کہ دیکھیں, یہ میں بھی یہ چاہتی تھی کہ میں بھی آپ ہی کے اس سے سنوں کہ ہم اس چیز کو اپنے لیے ایک گائیڈ لائن بنا سکتے ہیں, نہ کہ ہم اس کو پریڈکشن لے کے اپنے اوپر مسلط کر لیں. آپ نے بڑی خوبصورت ہمیں اس کی جو مین پوائنٹ تھا وہ بتا دیا. سر آتے ہیں مین چیز پہ, ٹوٹل سر کتنے بروج ہیں؟ اس کے 12 زوڈک سائن, 12 بروج. ٹھیک ہے. اور ایریز سے لے کر پائسیس تک ہے, ایریز, ٹورس, جیمنی, اس کے بعد ہے کینسر, لیو, ورگو, لیبرا, اسکارپیو, سیگیٹیریس, کیپریکون, ایکویریس اور پائسیس. یہ 12 زوڈک سائنز ہیں اور 7 پلانٹس ہیں. ٹھیک ہے, سن, مون, مارس, وینس, اس کے بعد ہے مرکری, جوپیٹر, سیٹرن. تو انہی کی کیلکولیشنز کے ساتھ پھر جو ہے ہم جو پریڈکشنز ہوتی ہے اور ہاروسکوپ ریڈنگ ہوتی ہے وہ ہم اسی بیسس پہ کرتے ہیں. سر سیارے مطلب زوڈک سائن ہمارے 12 ہیں جی جی, اور وہ 7 ہیں. 7 وہ اس طریقے سے ہے. اب آپ دیکھیں کہ تھوڑا سا فلاسفیکل یہ چیز ہوگی کہ 7 دن ہیں, آسمان بھی 7 ہیں, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جو مین سیارے ہیں, ویسے تو کائنات میں بہت سارے چیزیں ہیں لیکن جو مین ہیں وہ یہ 7 ہی ہیں. تو اسی حوالے سے یہ 7 اور انہی کی ڈویژن ہے زوڈک سائن کے اندر, تو اسی سے ہم پھر کیلکولیشنز کر کے چیزوں کو, ہارسکوپ کو انٹرپٹ کرتے ہیں. ناظرین اندے نال ہی میں تو کو دسیساں کہ تساں اپنی سکرین تے دے پیو سو ایک نمبر آندا پیو سے تساں کال کر سکتے ہوئے, میرے کو پتہ ہے تساں لازمی کرے سو کال. تساں اگر کوئی بھی گل اپنے بروج دے حوالے نال, زوڈک سائن دے حوالے نال پوچھنا چاہو تو پوچھ سکتے ہوئے ضرور. اچھا سر ایک گل کہ میں اتنا ہی پوچھساں کہ میرے ناظرین بھی سننے بیٹھے کہ جو سارے بروج ہیں انہاں دے اگر اساں تھوڑا جہا چینج کروں, لکیسٹ بروج تے آونوں اساں تے ان دے بارے تھوڑا جہا دسیسو. دیکھیں ہر برج ہی لکی ہے. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر پازیٹیو چیزیں بھی ہیں اس کے اندر, اور اس کے اندر کچھ کمزوریاں بھی موجود ہیں. تو یہ ہر سال چینج ہوتے ہیں. بعض بروج کے لیے اچھا ٹائم ہے, بعض بروج کے لیے تھوڑا اسٹرگلنگ ٹائم ہے. ٹھیک ہے. اسی طریقے سے اگر آپ دیکھیں کہ ایریز اور ٹورس, ان کے لیے اب ٹائم کافی بہتر چل رہا ہے. اور اگر ہم پائسیس کی بات کریں تو پائسیس والے تھوڑا سا اسٹرگلنگ پیریڈ ان کے لیے شروع ہوا ہے. پائسیس کو بہت ساری چیزوں میں ایشوز آ رہے ہیں, پرابلمز آ رہی ہیں. تو اسی طریقے سے جو اس سال کے اندر سب سے بیسٹ ٹائم ہے, لکیسٹ ٹائم ہے, وہ ایریز اور ٹورس والے لوگ موجود ہیں, ان کے لیے اس میں زیادہ آپ کامیابیاں حاصل کر سکتے ہیں, اسٹرگلنگ آپ کی بہت کم ہوگی. پائسیس والوں کو تھوڑا سا اسٹرگل کرنا پڑے گا, لیکن انہوں نے ہمت نہیں ہارنی, تو یہ چیزیں پھر بہتر ہو جائیں گی. اچھا سر, یہاں پہ ایک بڑا دلچسپی کا ایک بات ہے جو مجھے بھی بڑی انٹرسٹنگ لگتی ہے کہ جیسے آپ نے کہا ہے کہ بالکل ہر زوڈک سائن کی ایک اپنی کیپیبلٹی ہے, ایک اپنی صلاحیت ہے. کیوں نہ تھوڑا سا اس پہ روشنی ڈالی جائے کہ آپ تھوڑا سا اگر ان کو کیٹیگریز ہمیں دینا چاہیں کہ سب سے انٹیلیجنٹ, موسٹ آف کی بنیاد پہ ہم یہ بات کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کی اس میں آتا ہے کہ موسٹ آف کی بنیاد پہ آپ لوگ جنرل ایک وہ کرتے ہوتے ہیں, موسٹ آف پاورفل زوڈک سائن. موسٹ آف پاورفل زوڈک سائن اگر دیکھیں تو
3 जोडिक साइन हैं जो रूलिंग जोडिक साइन है, जिसमें एरीज है फर्स्ट नंबर पर, सही। और सेकंड है लियोस, और थर्ड है स्कॉर्पियन। स्कॉर्पियन। हाँ, अब अगर आप अपने हल्का बाब में या मोस्टली देखें तो मियां नवाज शरीफ साहब का अगर हम देखें स्कॉर्पियन है, इमरान खान साहब को देखें एरीज है, तो मोस्टली लोग ये रूलिंग इनका जो है ये जोडिक साइन है, रूल करते हैं, और जिस भी शोबे में आप देखें मोस्टली लोग इन्हीं जोडिक साइन से उनका ताल्लुक होता है। ओके, ये मीन के ये एक हमारे पास है कि जो भी हमारी तारीख में गुजर चुके हैं उससे भी हम रिलेटेड कर सकते हैं। ये बड़ी बिल्कुल आपने बिल्कुल बात उससे की कर है। सकते हैं, और ये लीडर होते हैं बेसिकली। अगर कहीं भी हो किसी भी शोबे में आप देखेंगे, ऑब्जर्व कीजिएगा, ये लीड ही करते हैं। ओके, अब आते हैं सेकंड कैटेगरी पे सर, सॉफ्ट हार्टेड, और जिसको हम कह सकते हैं थोड़े से नरम दिल और एहसासमंद जोडिक साइन। जी, उसमें अगर आप देखें तो फर्स्ट नंबर पे कैंसर है, ठीक है, और पाइसिस है, जेमिनी है, ये बहुत काइंड हार्टेड होते हैं, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ को, दूसरों की तकलीफ़ को भी अपना ही समझना शुरू कर देते हैं, इमोशनल्स होते हैं। तो ये जोडिक साइन में जो हैं लोग ज़्यादा काइंड हार्टेड होते हैं। सही। और अब आते हैं हम एक और चीज़ पे कि अगर हम एक और कैटेगरी को करें जिसमें हम अपनी दुनियावी ज़िंदगी में तरक्की को ले लेते हैं, कि वो उनके लिए यानी कि नॉर्मल साइन से ज़्यादा इजी हो जाता है किसी भी चीज़ को अचीव करना। देखिए, इसमें एरीज है और लियोस, स्कॉर्पियन और कैप्रिकॉर्न, ये इस तरह के जोडिक साइन है। अल्लाह ताला ने इनके अंदर इस तरह की खुसूसियात रखी हैं कि ये गिव अप नहीं करते, गिव अप नहीं करते। और ज़िंदगी में आप जब भी देखेंगे तो जिन लोगों ने ज़िंदगी में कुछ काम किया है, नाम अर्न किया है, तो उन्होंने गिव अप नहीं किया। ज़िंदगी में हालात जैसे भी आए हैं गिव अप नहीं करते। परेशानियाँ, मुश्किलात ज़िंदगी का हिस्सा हैं, लेकिन इन लोगों में ये सलाहियत बहुत ज़्यादा मौजूद होती है कि ये गिव अप नहीं करते, तो ज़्यादा ये सक्सेसफुल रहते हैं लाइफ के अंदर। बहुत खूबसूरत बात सर। बल्कि हमारे साथ एक कॉलर भी आ गए हैं। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, अकरम बोल रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी, अकरम साहब क्या हाल हैं, ठीक हैं आप? जी, अल्लाह का शुक्र, माशाल्लाह जी। आपका शो देख रहे थे, शुक्रिया। तो मैंने ये पूछना, मेरा बेटा है, उसका नाम है साद, मोहम्मद साद, उसकी डेट ऑफ बर्थ है 19/3/2010। 19/3/2010। जी सर। तो उसके बारे में पता करना, अभी वो 9th में है, तो उसका पता करना आगे उसकी स्टडी के बारे में, क्या फील्ड चूज करे, या बाकी उसके बारे में चीज़ें पूछनी थी जरा। डॉक्टर साहब को ज़रा सलाम भी मेरा पेश कर दें, और माशाल्लाह आपका शो बहुत अच्छा है, तो बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर, कॉल करने का शुक्रिया। आप लाइव सुने, हम आपको अभी इसका जवाब देते हैं। सर आपने सुन लिया डेट ऑफ बर्थ वगैरह? जी, मेरा 19 मार्च बताई है जी। साद नाम बताया इन्होंने, साद नाम, और तीसरा महीना 2010। जी जी। उस हवाले से इनका जो जोडिक साइन बनता है वो है पाइसिस। माशाल्लाह। तो पाइसिस वाले जो लोग होते हैं, मैं पहले बता चुका, बहुत अच्छे दिल के, साफ, काइंड हार्टेड, लर्न करने वाले, मज़हब की तरफ ज़्यादा उनका रुझान। तो इस बच्चे के इंशाल्लाह इसकी जो प्लानिटरी पोजीशन है वो बहुत अच्छी पोजीशन नज़र आ रही है। तो ये बच्चे को इस तरह की फील्ड्स में लेके जाएं, ख़ास तौर पे अकाउंटिंग में और फाइनेंस में लेकर जाएं, ये शोबे इनके लिए अच्छे होंगे। और बच्चे को, इस तरह के जो बच्चे होते हैं उनको फोर्स मत करें, उनको अपनी लाइफ के अंदर जो वो करना चाहते हैं वो करने दें। बिल्कुल सही। और सुन लिया होगा हमारे कॉलर ने भी, और इंशाल्लाह ये बहुत ही मैं कहती हूँ खुशबख्त साइन होता है, नो डाउट। अच्छा सर, अब आ जाते हैं, हमने बड़ी अच्छी अच्छी भी बातें कर ली, कुछ अब थोड़ा सा हम नेगेटिव पॉइंट्स पे भी क्यों ना डिस्कस कर लें, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर कुछ अच्छा होता है तो कहीं ना कहीं कुछ मैं कहती हूँ बुरा तो नहीं कहेंगे, लेकिन कुछ उससे डिफरेंट भी होता है। अग्रेसिव जोडिक साइन। अग्रेसिव जो फर्स्ट नंबर पर है वो है स्कॉर्पियन। ओके। और ये बहुत अच्छे दोस्त भी हैं और बहुत अच्छे फिर दुश्मन भी होते हैं। ओके। तो इन कोशिश करनी चाहिए कि इनके साथ आप तरीके से डील करें, और अगर ये दुश्मन बन जाएं तो फिर ये आपको नहीं छोड़ते। ओके, दैट्स गुड। और सर सबसे और चीज़ जिसे कहते हैं कोल्ड ब्लड, और जिससे एहसास कम और ख़ुद पसंदी ज़्यादा, जिसके अंदर ज़्यादा पाई जाती हो, इस बारे में? इसमें देखें कैप्रिकॉर्न है,
टॉरस है और विर्गो हैं, ये वो ज़ोडिक साइन है। तो लेकिन ये हम ऑब्जर्व कर रहे होते हैं कि ये Most of कोल्ड people, ब्लडेड है, लेकिन वो कोल्ड ब्लडेड नहीं होते, बेसिकली वो प्रैक्टिकल लोग होते हैं। वो प्रैक्टिकल लाइफ को देखते हैं, और जो दूसरे लोग हैं वो इमोशनली उसको उनको देख रहे होते हैं, वो ज़्यादा प्रैक्टिकल होते हैं, इसलिए हम उनको कहते हैं कि ये कोल्ड ब्लडेड है, या फिर ये खुश्क मिजाज हम कह सकते हैं कि यार ये इस तरीके से है। लेकिन इन लोगों को प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर प्रैक्टिकल चीज़ों को ज़्यादा ये एक्सपीरियंस करते हैं, उसी के ऊपर फोकस होता है इनका। बहुत सही, ये थी अब तक की हमारी ज़ोडिक साइन की बात। अब आते हैं एक और मेन पॉइंट पे सर, जायचा। जी, जायचा किस तरह से बनवाना चाहिए और किस इसके क्या प्रोसेस क्या है इसका कंप्लीट। लेकिन हमारे साथ एक और कॉलर मौजूद है, उनसे बात करते हैं, फिर इसका आप मुझे रिप्लाई कीजिएगा। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, कौन सा बात कर रहे हैं? इम्तियाज बात कर रहा हूँ मैम। आपके प्रोग्राम के हवाले से पूछना था कि बच्चे की उम्र है 18 मार्च 2017, मोहम्मद अफान। 18 मार्च 2017। 17 ठीक है जी, इस हवाले से प्लीज। सर, क्या पूछना चाहेंगे? कि ये कैसा है बच्चा पढ़ाई के हवाले से? ओके, अभी तो काफ़ी छोटा है, इंशाल्लाह अभी आपको बताते हैं ज़रूर। जी आप सुने, लाइव सुने, बहुत शुक्रिया आपका कॉल करने का, भी आपको बताते हैं। जी सर। अच्छा, ये इन्होंने बच्चे के हवाले से पूछा है कैसा है, तो बच्चे का Study जो में main जी पूछना जी चाह रहे होंगे, अभी तो स्टार्टिंग है, तो इस हवाले से इनका जो हॉरोस्कोप है बच्चे का, ये काफ़ी पॉजिटिव है। तो इसमें इनको परेशान नहीं होना, माशाल्लाह अच्छी इनकी प्लैनेटरी पोजीशन, हॉरोस्कोप पोजीशन अच्छी है। ये जिस फील्ड में भी काम करना चाहे उसमें इसको जाने दें, उसको रोके मत, और इंशाल्लाह ये तरक्की भी करेगा बच्चा। इनका हॉरोस्कोप बहुत अच्छा बता है। दें ताकि उनको ये भी आसानी हो जाएगी। या इसका ये बता दिया सर ने कि ये माशाल्लाह से बहुत अच्छा इसका टाइम जा रहा है, ये भी बहुत अच्छी बात है। जी जी, माशाल्लाह। हॉरोस्कोप की कंडीशन बहुत अच्छी है। जिस भी फील्ड में एजुकेशन इसकी सही रहेगी, सेहत ठीक रहेगी, और जैसे ये ग्रो करेगा इंशाल्लाह तो इसको कामयाबियाँ मिलेंगी, इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है। अच्छा एक कैलकुलेशंस है, अगर कहीं कोई इशू होता तो मैं उसका रेमेडी भी बता देता। ज़रूर। अब सर आते हैं जायचे पे, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। जायचा सर, इस बारे में भी बताइएगा कि ख़ासकर जब दो ख़ानदान आपस में कोई रिश्ता जोड़ते हैं उस टाइम भी इसकी बड़ी एक अहमियत है, या ये सिर्फ एक बनी हुई है, क्या कहते हैं, मेथी बनी हुई है, और एक इंसान को अपना जायचा बनवाना चाहिए कभी ना कभी, और किस एज में? अच्छा चले, मैं अगर आप मुझे अलाउ करें तो मैं आपको दो चीज़ें क्विकली बताता हूँ। जी। जुल्फ़कार अली भुट्टो शहीद साहब जो इस हवाले से एक इंग्लिश राइटर है, उन्होंने उनके ऊपर बुक लिखी है। बुक का नाम है जुल्फ़ी द भुट्टो ऑफ पाकिस्तान। स्टैनले इसके राइटर है इंग्लिश, उन्होंने इसके अंदर एक चैप्टर बनाया है हॉरोस्कोप के नाम से। वहाँ पर वो ये बात बताते हैं कि इनकी जो वालदा थी उन्होंने हॉरोस्कोप बनवाया था उस टाइम में, और उस टाइम में उन्होंने उनकी लाइफ के तमाम जो इवेंट्स होने थे वो बता दिए थे, प्रेडिक्शंस कर दी थी। ओके। ये आप इस बुक को ज़रूर पढ़िएगा, बहुत इंफॉर्मेटिव है। यानी उनके साथ जो जो होना था वो तमाम चीज़ें प्रेडिक्ट कर दी थी, और वो वैसे ही हुई। और इंग्लिश राइटर है, इसको ज़रूर देखिएगा। दूसरी अल्लामा इकबाल साहब के बेटे डॉक्टर जावेद इकबाल साहब मरहूम, तो उन्होंने अपनी किताब के अंदर के जो जिसका उन्वान है कि अपना गिरबान चाक करूं, उसके अंदर एक ये जन्म पत्री के नाम से रेफरेंस है कि अल्लामा इकबाल साहब के एक दोस्त थे, उन्होंने उनको उनका हॉरोस्कोप बना के दिया, तो उन्होंने उसमें लिखा भी था ये क्या क्या ज़िंदगी के अंदर इसकी चीज़ें होंगी। तो हॉरोस्कोप तो बेसिकली इससे कोई इनकार नहीं करता, लेकिन जब आपके अंदर हॉरोस्कोप आप कंस्ट्रक्ट करवाते हैं, इसका असूल ये है कि बच्चे की तारीख पैदाइश दुरुस्त वाली, और उसके बाद टाइम ऑफ बर्थ और प्लेस ऑफ बर्थ, ये तीन चीज़ों के ऊपर आपका हॉरोस्कोप बनता है। ठीक है। और हॉरोस्कोप बनाने के बाद अगर इसमें अहम चीज़ ये है कि अगर चीज़ें नेगेटिव भी नज़र आ रही हैं तो आप उसको कोशिश करें कि उसके साथ सदकात और अल्लाह ताला के नाम वज़ाइफ वगैरह बताएं, ताकि वो उस नहुसत से बच सके। ठीक है। और नेगेटिव प्रिडिक्शंस मत दें, क्योंकि आप जब किसी को इस तरह की कोई प्रिडिक्शन या बात कह देते हैं तो उसके लिए फिर उसको रिकवर करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, वो जहन में बात बैठ जाती है। इसलिए जो एस्ट्रोलॉजर्स हैं, पामिस्ट है, जो इन चीज़ों को प्रोफेशनली करते हैं, तो वो फिर इस तरीके से प्रिडिक्शंस नहीं देते,
ان کو ریمیڈیز دیتے ہیں, ان کو اچھے طریقے سے گائیڈ کرتے ہیں کہ آپ نے اس طریقے سے زندگی میں چلنا ہے. سر آپ کو یہ کیسے انٹرسٹ ہوا, کچھ اب اپنے بارے میں بھی بتائیں. مجھے اس طریقے سے انٹرسٹ ہوا کہ میں کیونکہ سائنس اسٹوڈنٹ تھا, میں اس چیز پہ بلیو ہی نہیں کرتا تھا, لیکن وہ کچھ 2-3 چیزیں ایسی میرے سامنے آئی کہ میں اپنی زندگی میں نہیں مانتا تھا کہ یہ ہوتا ہی نہیں ہے, تقدیر نہیں ہوتی, انسان ٹھیک ہے اپنی محنت کوشش سے کرتا ہے, لیکن یہ بات ٹھیک ہے لیکن 100% درست نہیں ہے. میں نے وہ چیزیں کی جو میں اپنی کوشش سے کر سکتا تھا, لیکن اس میں مجھے کامیابی نہیں ہوئی. پھر میں اس پہ سوچنے پہ مجبور ہوا کہ یار یہ کوئی چیز ہے, ایگزسٹ کرتی ہے. تو میں نے اپنی لائف کے اندر ان چیزوں کو دیکھا, تو پھر مجھے بلیو ہوا کہ یہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں, علم بھی ہے, چیزیں بھی ہیں, ہم بہت ساری چیزیں بدل سکتے ہیں, بہت ساری چیزیں نہیں بدل سکتے. تو میں نے اس کو پرسنلی اپنی لائف کے اوپر امپلیمنٹ کر کے دیکھا اور چیزیں میں نے اس کو درست پائی. صحیح. تو وہاں سے جو چیزیں ہم نے کوششیں کی, اسٹرگل کی, اور اس حوالے سے جو ٹائم ہم ویسٹ کیا, تو وہاں سے یہ چیز سمجھ میں آئی کہ اگر ہم کسی کو بیفور ٹائم اس کو بتا دیں تو وہ اپنی زندگی میں کامیاب ہو سکتا ہے. سر بہت ضروری بات تھی اور اس بات کو ہم آگے بڑھائیں گے, لیکن ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہیں. جی ہیلو, السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ عامر شہزاد بول رہا ہوں. جی عامر صاحب, کیا حال ہے, کیسے ہیں آپ؟ میں ٹھیک ٹھاک ماشاءاللہ سے. بڑا خوبصورت پروگرام چل رہا ہے, اور یہ مارننگ شو اس وقت دن بدن ترقی, اور یہ جو خاص طور پہ آپ یہ جو پہلے ہاف آور کے اندر ایک خاص کسی شعبے سے منسلک کسی مہربان کو بلاتے ہیں, یہ بڑا شاندار ہے. اور اس وقت تو جو آپ کے سامنے بیٹھے ہیں ڈاکٹر صاحب اتنی خوبصورت باتیں کر رہے ہیں کہ دل کرتا ہے کہ سارا پروگرام انہیں کو ہم سنتے رہیں. شکریہ, بہت بہت شکریہ آپ کا پسند کرنے کا. کچھ پوچھنا چاہیں گے سر؟ ہاں جی, ان کو میرا نام تو سن لیا عامر شہزاد, اور میں اپنی ڈیٹ آف برتھ بتا رہا ہوں, اور ان سے کہیے کہ تھوڑا سا احوال بتائیں گے. 20 سپتمبر 1964. 20 ستمبر 1964. 1964. سر ابھی آپ بس ہمیں لائیو دیکھیں, ہم آپ کو بالکل ابھی سوال کیا ہے؟ سر سوال تو بتا دیں. کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ سوال یہ ہے کہ احوال زندگی انہوں نے دیکھنا ہے, بتانا ہے. مطلب 100 سوال ہوتے ہیں, اور پہلا سوال صرف یہی ہے کہ یہ جو جس دور میں ہم جی رہے ہیں, کیا ہم ٹھیک جی رہے ہیں؟ ہمیں مطلب کیا کرنا چاہیے؟ ان کی سمجھ, میری ڈیٹ آف برتھ کے حساب سے کیا سمجھ میں آتا ہے ڈاکٹر صاحب؟ ٹھیک ہے سر, ضرور ضرور سر. جی سر, ہو گیا. جی یہ ان کا بیسیکلی کویشچن جو ہے وہ میں صحیح طریقے سے سمجھ نہیں پایا. سر ان کا میرے خیال سے جنرل کویشچن ہے اپنی لائف کو لے کے, کہ آگے ان کی لائف میں کوئی پریشانی یا کوئی ایسا کچھ تو نہیں ہے, یا ان کو کوئی چیز کرنی تو نہیں چاہیے, جہاں تک میں سمجھ پائی. جی اس میں دیکھیں ان کے جو انہوں نے ڈیٹ آف برتھ بتائی ہے, ان کے ذائچے کے مطابق ان کی جو مالی پوزیشن ہے وہ اس میں ان کو کافی پرابلم فیس کرنا پڑے ہیں. لیکن اب جو یہ ٹائم چل رہا ہے, یہ 2024 ہے, یہ ان کے لیے بہت اچھا رہے گا. ماشاءاللہ. ان کی فائنینشیل کنڈیشن کے حوالے سے, ان کی ہیلتھ کے حوالے سے, کامیابیوں کے حوالے سے, اگر یہ کوئی کام کر رہے ہیں اس کے اندر ڈیولپمنٹ ہوگی, بہتری ہوگی, گروتھ ہوگی. تو 2024 اس حوالے سے ان کے لیے بہتر ہے. اور اگر ان کو زندگی میں مسائل آ رہے ہیں, پریشانیاں آ رہی ہیں, تو اس کی میں ریمیڈی بتا دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ ہر جمعرات والے دن یہ صدقہ کریں, اور اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا حی یا قیوم, اس کا ورد کریں. انشاءاللہ ان کی زندگی میں مزید بہتریاں ہوں گی. ماشاءاللہ, شکریہ. اچھا سر, کسی کو اپنی ڈیٹ آف برتھ نہیں پتا, تو وہ اپنا کیسے زوڈیک سائن کا پتہ؟ زوڈیک سائن اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو نہیں, آپ کو ڈیٹ آف برتھ پتا, تو ظاہر اگر آپ کچھ پوچھنے جا رہے ہیں تو آپ کے ذہن میں کوئی اسپیسیفک کویشچن ہے, یا آپ کو میرج سے ریلیٹڈ ہے, ریلیشن شپ ہے, بزنس ہے, میرج ہے, یا آپ کوئی ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں, کانٹریکٹ سائن کرنا چاہ رہے ہیں, ویزے کے حوالے سے کوئی بھی ایشوز آ سکتا ہے. تو وہ آپ کے ذہن میں جو جب کویشچن رائز ہوتا ہے, جب آپ وہ اسٹرالوجر سے پوچھتے ہیں, تو اسی ٹائم میں ایک ہاراسکوپ کنسٹرکٹ کیا جاتا ہے, جس کو ہم وقتی ذائچہ یا ہوراری اسٹرالوجی بھی کہتے ہیں. وہ آپ کی لائف کے بارے میں, یا جو کویشچن آپ کرنا چاہ رہے ہو, وہ اس کے بارے میں آپ کو یس اور نو بتائے گا. یعنی کہ اگر آپ میرج کرنا چاہ رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں بھی یہ رشتہ آیا ہے, اس میں ہمیں بتائیں کہ کیا چیزیں ہیں, اس میں یہ چیزیں سامنے آئیں گی کہ آپ اس میں اگر میرج کر لیتے ہیں تو آپ کی کتنی سکسیسفل رہے گی, یا نہیں کرنی چاہیے, یا کریں گے تو کتنے حد تک آپ کامیاب رہیں گے.
یہ تمام چیزیں وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ چلے سر بہت شکریہ، مجھے بھی بالکل ہمارے اس سیگمنٹ کا ٹائم ہو جاتا ہے اب اینڈنگ پہ، مجھے بھی بتائیں ذرا آن ایئر کہ میری کامیابی اب آگے کتنی ہے؟ جی آپ کی کامیابی، آپ کا زوڈک سائن مجھے نہیں پتا، آپ مجھے بتائیں، میں آپ کو اس حوالے سے بتا دیتا ہوں۔ چلیں آج لائیو پوچھتے ہیں۔ 23 جولائی جی جی 1992 جی ڈے جمعرات، رات 8 بجے 23 جولائی جی 1992۔ جی چل رہے ہیں، ٹائم بھی ہمیں پتہ ہے سر۔ ہم بتائیں، ٹائم بھی بتائیں، ٹائم سر ڈے تھا جمعرات کا اور ٹائم تھا 8 سے 8:30 صبح یا شام؟ شام۔ اچھا اس طریقے سے ہے آپ کے ہاروسکوپ کے اندر جو اہم چیز ہے اس میں بیسیکلی لیوز میں آپ آتے ہیں، سن سائن آپ کا لیو ہے اور مون سائن آپ کا ٹورس ہے۔ ٹورس ہے۔ اچھا اب بڑا بہترین کمبینیشن ہے جن کی یہ پوزیشن ہوتی ہے، خاص طور پہ مون ان ٹورس، بہت بیسٹ پوزیشن۔ اوکے لائف کے اندر اچیومنٹ، اچھے لوگ اور کریٹیو لوگ ہوتے ہیں، میڈیا میں بہت زیادہ لگژری لائف کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں اور کائنڈ ہارٹیڈ ہوتے ہیں، فیتھ فل ہوتے ہیں، جن کے دوست بنتے ہیں ان کی سمجھے کہ دوستی کو نبھاتے ہیں، اچھے لائف پارٹنر ہوتے ہیں۔ لیکن اب میں جنرلی کہوں گا سر بالکل یہ تو مزہ ہے لائف کا۔ اس میں اس طرح کے لوگوں کو خاص طور پہ میرج کا ڈیسیجن تھوڑا سا سوچ کر لینا چاہیے، کیونکہ اکثر یہ اپنی ایموشنز، اپنی تھنکنگ کے مطابق فیصلہ لیتے ہیں اور وہ غلط فیصلہ ہوتا ہے۔ لائف کے اندر اس چیز کو ضرور کنسیڈر کیجیے گا تاکہ زندگی کے اندر بہترین فیصلے جو ہیں آپ کی زندگی کو افیکٹ کرتے ہیں۔ باقی سر ہوپ فلی کہ آپ ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں گے اور ویری سون ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ ہمیں جوائن کریں گے، اس ٹائم ہم اپنا پراپرلی اس حوالے سے ایک سیگمنٹ ترتیب دیں گے اور تب بھی میں اینڈنگ پہ اپنے بارے میں ضرور کچھ پوچھوں گی کیونکہ میرے ہی حوالے سے چلیں کسی اور کا ہوگا تو اس کو بھی تھوڑی بہت نالج مل جائے گی۔ سر تھینک یو۔ ناظرین تسا کتھا میں پے تسا کتھا ہی نہ ویسو اتھا ہی راسو حالے تے پروگرام بہت زبردست پروگرام توڑے کیتے ایک میادیاں بھرپور انٹرٹینمنٹ ڈاکٹر بزنس مین ان تو علاوہ فیشن دے گال تھی سے تو علاوہ آئی دی آواز بھی ہو سے اتھا ہی راسو کتھا ہی نہ ویسو ملتے تھے ایک چھوٹی جی بریک تو بعد۔ جی ویلکم بیک ناظرین، کیا حال ہے؟ تساں ساڈے نال رہ گئے ہو سو کتھا ہی نہ گئے ہو سو۔ میں چاہتی ہے ہاں کہ اج اساں اپنے پروگرام کو تھوڑا جہا چینج کر گھنوں، تعارف بھی کروا گھنوں، لیکن کیوں نہ پہلے تھوڑا جہا کچھ تھی ونے، کوئی کنا کو کوئی خوراک کوئی روح کو مل ونے تو زیادہ بہتر نہیں۔ اون تو بعد جتنا دلچسپی دے نال تساں تعارف سن سو تے گال کرے سو تے فون بھی کرے سو، کال بھی کرنی ہے کیونکہ اج دے مہمان بہت اہم ہیں، بہت خاص ہیں۔ اج میں اگر آکھاں تا فل میرے کول ہر شے ہر میادیاں ساڈی فیلڈ دا بندہ موجود ہے، تساں خوش تھی ویسو۔ جی سر
پیشوائے تمام رندانم کے سگے کوئے شیر یزدانم کبھی دیوار ہلتی ہے کبھی در کانپ جاتا ہے عالی کا نام سن کر رب بھی خیبر کانپ جاتا ہے لجپال علی لجپال علی لجپال علی لجپال علی ضرب تیری ضرب حق ہے قوت پروردگار حق حق لجپال علی لجپال علی لجپال علی لجپال علی ضرب تیری ضرب حق ہے قوت پروردگار حق حق لجپال علی لجپال علی لجپال علی لجپال علی ستم کے مقابل مددگار علی علی اللہ کے شیروں کا سردار علی علی جب جب ہو مشکل ہو للکار علی علی خیبر ہو خندق ہو ہر بار علی علی پیشوا ہے صاحب ذوالفقار حق حق لجپال علی لجپال علی لجپال علی لجپال علی حیدر کرم حیدر عطا ہر درد کی حیدر دوا حیدر کرم حیدر عطا ہر درد کی حیدر دوا پٹلی ہے آدم علی ہے عبداللہ ہے راز مادت کی حیدر پوری در علی ہے ولایت کا پہلا قاری تصوف سمندر علی ہے سفینہ علی رہنما ہے صاحب اسرار حق حق لجپال علی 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 ماشاءاللہ ماشاءاللہ زبردست. تھینک یو سو مچ. اتنا زبردست میں کہتی ہوں ہمیں انرجی ہمیں والیوم ہمارا بھی آپ نے اتنا بوسٹ کر دیا کہ اب آئے گا نا مزہ بات کرنے کا. جی میرے ساتھ موجود ہیں رومان ملک سنگر ہیں اور بھی میں اگر بات کروں تو بہت خوبصورت شخصیت کے مالک ہیں. ان سے مل کے آج بڑا خوشگوار ایک احساس بھی ہوا اور اس کے ساتھ ساتھ جو انہوں نے شاندار میں کہتی ہوں آغاز کروایا. کیا ہی بات ہے سر, کیا حال. ویلکم, بہت بہت شکریہ آپ کا اپنے شو میں بہت بہت خوش آمدید. اس کے ساتھ ہی
मैं नाज़रीन तो आदी आना हारे लेके जी टाइम मेरे प्रोग्राम में बल्कि थोड़े प्रोग्राम में कोई खूबसूरत मैं आदियाँ फीमेल होमण त मेहमान क्या ज़बरदस्त वाल शो थींदा है मेरे को बड़ी खुशी थींदी है त होवे भी अगर टैलेंटेड इवें भी कि एक टैलेंट भी ना होवे सोचो वाल डॉक्टर भी होमण इंदे नाल ओ मैं आदियाँ बड़ी अपनी फील्ड तू एक चेंज फील्ड जी को आख सकते थे डॉक्टर जी टाइम लड़कियां पढ़दियां पे होंदे मेडिकल को बड़ा अपने आप को पढ़ाई तक महदूद कर रखेंगे लेकिन मैं अगर आखा मेरी आज दी मेहमान क्या कमाल शख्सियत क्योंकि इन्हों को अपने फैशन अपनी डिज़ाइनिंग को भी अपनी स्किल्स को भी इन्होंने उ टाइम पे मैं आदि कितनी साइड क्या नहीं किया उनको भी टाइम दिता है तो प्रॉपर तरीके नाल दुहाई शयां को नाल गिन के चलियन तो हुण माशाअल्लाह नाल एक बड़ा खूबसूरत ना साडे मुल्तान तो बाहर भी ते सारे बल्कि तुसा बड़े जान पहचान लाजमी हो से क्योंकि सोशल अगर मीडिया की गाल करूँ तुसा इन्हों को देखा हो से लाजमी जी गाल है क्योंकि इन्हों का हुण इन टाइम एक ब्रांड भी है इस तो इलावा ये इन टाइम बड़ी खूबसूरती नाल अपने जो टैलेंट है डिज़ाइनिंग का क्या कमाल मैं तारुफ करवेसा मेरे नाल मौजूद हैं डॉक्टर सईदा दिल आवेज़ क्या हाल है ठीक ठाक हैं आप मैं बिल्कुल ठीक आप कैसी हैं मैं बिल्कुल ठीक कैसा लग रहा है आपको शो में सबसे पहले तो आपने इतना प्यारा तारुफ कराया जिसको सुन के ही मैं खुद भी बहुत थैंक यू सो मच आपने इतनी अप्रिसिएशन की और बेसिकली मैं खुद एक बाय प्रोफेशन डॉक्टर हूँ एंड निश्चित से एफिलिएटेड हूँ बेसिकली एंड दूसरी साइड्स पे मतलब क्योंकि मुझे शौक था क्योंकि लोगों का माइंडसेट ऐसा होता है कि अगर वो डॉक्टर की फील्ड में आ जाएं मतलब आफ्टर MBBS वो कहते हैं कि बस अब हमने डॉक्टर ही बनना है और लोगों का भी माइंडसेट ये होता है कि यार शी इज़ अ डॉक्टर और ही इज़ अ डॉक्टर तो यार ये बस क्लिनिक करते हैं या ये बहुत बोरिंग पर्सनालिटीज़ होते हैं या लोग अगर बात भी करें हाँ तुम आते ही हमसे इवन कोई अगर कॉन्वो भी करे ना तो डॉक्टर साहब मुझे ये मसला हो गया ये मसला हो गया तो लाइक उन्हें लगता है कि ना बस ये इनको यही चीज़ आती है और बहुत से स्टूडेंट्स होते हैं जिनके बहुत से शौक होते हैं लाइक कोई स्केचिंग का शौकीन होता है कोई फैशन डिज़ाइनिंग के शौक होता है किसी को मॉडलिंग का शौक होता है किसी को अपना ब्रांड लॉन्च करने का शौक होता है बट लोगों के मुताबिक अगर आप एक बार MBBS में आ गए हो उसके बाद आपके पास ना टाइम होगा ना आपके पास अपने उन शौकों को साइड पे रखते हैं और क्योंकि ये भी लोगों को बहुत होता है कि अगर पेरेंट्स कहते थे बच्चा पैदा होता है तो पेरेंट्स कहते हैं कि हम डॉक्टर बनेगा या इंजीनियर बनेगा कोई ये नहीं कहता कि मतलब ये क्या करेगा आपको आज बुलाने का मकसद यही था कि मैं अपने वसेब को दिखाना चाहती हूँ कि मेरा प्यारा वसेब देखो आज आपके सामने कितनी टैलेंटेड एक मैं कहती हूँ कामयाब हमारे आने वाले वक्त में डॉक्टर भी होंगी और कितना उन्होंने खूबसूरती से हर चीज़ को मैनेज किया है थैंक यू और इसके साथ ही एक और कामयाब इंसान से भी आपकी मुलाकात करवाते हैं क्योंकि जहाँ पे कामयाब इंसानों की बात आती है तो हर इंसान की नज़र में उसकी कामयाबी होती है लेकिन मेरी नज़र में ये भी मेरे मेहमान कामयाब हैं क्योंकि मैं अगर कहूँ डिजिटल मार्केटिंग के एक्सपर्ट हैं और आज के दौर में इसके बगैर कुछ भी नहीं होता कोई काम भी नहीं चलता कोई कारोबार भी नहीं चल सकता और हम सब की कहीं ना कहीं इन तक ही होती है कि नहीं इनके बगैर हम कहाँ कहीं पे भी नहीं मेरे साथ मौजूद हैं उस्मान महमूद और उस्मान इसके साथ साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे क्योंकि ये बहुत कुछ करते हैं जी उस्मान क्या हाल है जी अस्सलाम वालेकुम कैसी हैं आप मैं ठीक आप बताएं कैसे हैं जी अल्लाह का शुक्र फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू PTV और जो स्टार्टिंग में रुमान ने बूस्ट कर दिया है तो उसमें तो वाकई मज़ा आने वाला है फील्ड में डिजिटल मार्केटिंग है और टोटल मुझे 16 साल हो गए हैं काम करते हुए और 8 साल मुझे डिजिटल मार्केटिंग में हो गए ओके और इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन मैंने की हैं फेसबुक से डिजिटल सेल्स में और गूगल के अंदर की हैं ओके तो इसमें मैं आपको बताऊंगा कि हमने बिज़नेस को कैसे बूस्टअप करना है और सेकेंडली हमने ई-कॉमर्स में कैसे अपने आप को बूस्टअप करना है बिल्कुल आज इस पे हमने बात करनी है क्योंकि बेसिक जो चीज़ है ना वो भी अभी लोगों को नहीं अवेयरनेस जो कि होनी लाजिम है और इसी के उसमें बहुत सारे लोगों को कहीं ना कहीं नुकसान भी हो रहा है आज आप हमें नुकसान से बचाएंगे उम्मीद है जी मैं आपको सारी टिप्स बिल्कुल और इसके साथ साथ और भी बहुत कुछ इनके पास बड़ी डिग्रियां हैं और बड़े सोशल उस पर मैं कहती हूँ मीडिया के किंग कह सकते हैं बड़ी वेबसाइट्स वगैरह इनके उस पर चलती हैं और हमारे ऑल ऑफ पाकिस्तान से बड़ा कुछ इनके बिहाफ पे है लेकिन इनके साथ आज एक और डॉक्टर भी मैं आदि नाज़रीन क्या कमाल गाल है कि आज मैं त्रीजे डॉक्टर का तारुफ करवेंदी पई हाँ
ਇਹ ਡਾਕਟਰ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਆਏ ਨੇ, ਇਹ ਫੀਲਡ ਵੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਆਏ, ਤੇ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੀ ਅਸ਼ਦ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। इंदे उत्ते गाल करना भी लाजिम है क्योंकि साकू इंदी भी अवेयरनेस कहनी असा अगर गाल करूँ तो ज़रा थोड़ा जे अपने बारे देखो, अपने आप को सोचो तो कितना एक इंदे बारे फिक्र करें देवे। सिर्फ और सिर्फ एक दफ़ा सवेरे तो एक दफ़ा शाम को तुसा अगर तीत ब्रश करें देवे तो आ देवे नाउ दैट्स इट। इवें अज कहनी अज तक प्रॉपर तरीके नाल मैं आदि बेहतरीन तरीके नाल गाइड करे सन क्योंकि अज साढ़े नाल डॉक्टर मौजूद हैं। मेरे नाल डॉक्टर मौजूद हैं डॉक्टर जहाँ ज़ेब के अवान माहिर डेंटिस्ट हैं ते कॉस्मेटिक स्पेशलिस्ट। जी सर क्या हाल है? थैंक यू सो मच। फर्स्ट ऑफ ऑल पीटीवी का बहुत शुक्रिया कि इन्होंने एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया जहाँ पे लोगों को इस किस्म के अवेयरनेस सेशन होने चाहिए और इंशाल्लाह ताला आज आपके प्रोग्राम से हम लोगों को इतनी अवेयरनेस देंगे कि उनको थोड़ा सा आइडिया होगा कि कैसे हमने अपनी ओवरऑल हेल्थ के साथ साथ अपनी डेंटल हेल्थ को कैसे बेहतर तरीके से लेके चल सके क्योंकि दांत एक ऐसी चीज़ है कि जो आपका सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़रूरी है। किले का दरवाज़ा मजबूत होगा तो किला मजबूत रहेगा और बेसिकली ये एक आपका दरवाज़ा है, ठीक है। सो यहाँ से ही हर चीज़ ने एंटर होना है, यहीं से प्रॉपरली आगे आपको लाइफ का स्टाइल चीज़ें आपकी जो न्यूरिशमेंट है वो बेहतर तरीके से चल सकेंगी। सो आज इंशाल्लाह ताला आपको काफ़ी ऐसा कुछ बताएंगे आपके प्रोग्राम के तो फैल से ताकि लोगों को अवेयरनेस हो कि इसका भी प्रॉपर एक ख्याल रखना ज़रूरी है। बहुत ज़रूरी बात है और ये आपने हमारी वो बात की है जिस पे लाजिम है बात करना क्योंकि कहीं ना कहीं मैंने भी कभी किसी को नहीं देखा कि उसने खुद से इस चीज़ को थोड़ा सा भी ट्रीट किया हो या इस चीज़ के बारे में अवेयरनेस लेने की कोशिश। जब एंड होता है कि नहीं अब तीत में कोई इशू आ गया है या उसको हमने रिमूव कराना है देन ही हम जा रहे होते हैं डेंटिस्ट के पास। प्रॉब्लम सबसे पहला बेसिक प्रॉब्लम ये है ना कि हम लोगों को ये चीज़ होती है कि दिल एक है, मैदा एक है, किडनीज दो हैं, लिमिटेड चीजें हैं। जैसे कुछ होता है डॉक्टर के पास भागते हैं, कार्डियोलॉजिस्ट के पास भागते हैं, राइट। अब अल्लाह पाक ने आपको अगर 32 दांत दे दी हैं इट डजंट मीन्स कि 32 का मतलब ये है कि आप बस इसको खुला छोड़ दो, ऐसा नहीं है। एक एक दांत अपनी अपनी एक अफादियत रखता है। पीछे वाले दांत खाने के लिए, सामने वाले दांत दिखाने के लिए। ये नहीं होंगे तो ऑकवर्डनेस होगी, कॉन्फिडेंस नहीं होगा, ये नहीं होंगे तो खाना नहीं खा सकेंगे। तो हर चीज़ का एक प्रॉपर पैटर्न होता है और 90% हमारे पास पेशेंट तभी आता है जब उसकी बस हो चुकी होती है। और अलमिया ये है कि पाकिस्तान के अंदर ड्यू टू ये जो मेडिकल फार्मेसीज हैं कुछ भी होता है फार्मेसी पे चले गए, उन्होंने अपने से कोई पुड़ी बना के दे दी और काम चल रहा है और दवाइयाँ ले लेके अपना स्टमक ख़राब कर रहे हैं। अब मेडिसिन एक रेजिस्टेंस पैदा हो जाती है, एक लेवल तक आप खा सकते हैं मेडिसिन, उसके बाद रेजिस्टेंस पैदा हो जाती है। जब वो भी दवाई काम नहीं आती तब हमारे पास आते हैं और फिर तब कुछ हो नहीं सकता। हकीकत सच बात की है आपने। और मैं आगे बढ़ने से पहले एक यहीं पे बात बहुत अहम है करनी, इसीलिए आपसे करके फिर क्योंकि ये हम बैठे हुए मेरे यहाँ पे बाकी हमारे दोस्त भी जानना और इस बात को समझना चाहेंगे। सर कहा जाता है, सुना जाता है डेंटिस्ट बहुत महंगा है। ये बड़ा अहम पॉइंट है क्योंकि डेंटिस्ट की बात आती है तो हम सब कहते हैं कि नाउ अब एग्जैक्टली बेसिकली पता क्या है, डेंटिस्ट महंगा नहीं है, आपकी नेग्लिजेंस उसको बहुत एक्सपेंसिव बना देती है। द थिंग इज कि जैसे ही किसी दांत में कैविटी होती है आपको फील होता है फूड इंफेक्शन हो रही है, खाना फंस रहा है, किसी वजह से फंस रहा होगा, ऐसे तो नहीं फंस रहा, ठीक है। आप टूथपिक मार मार के गम्स को इतना इन्फ्लेम्ड कर देते हैं कि वो बिल्कुल अपनी जगह छोड़ देते हैं। दांत कीड़ा लग गया, ख़राब हो गया, ग्रॉसली केरियस हो गया, बिल्कुल ख़त्म हो गया, आप तब डॉक्टर के पास आए। आप अगर इनिशियल स्टेज पे आए थे जस्ट सिंपल फिलिंग होती और आपका हल्का सा खर्चा होता, अब वो चला गया रूट कनाल पे, वो चला गया कैपिंग पे, वो चला गया एक्सट्रैक्शन पे। अब जब इतने सारे काम एक साथ होंगे तो फिटिंग्स भी उसी हिसाब से होती हैं। एग्जैक्टली पहले फिलिंग होना है, फिलिंग के मिनिमम चार्जेस होंगे, आप पे करेंगे, काम खत्म, दांत भी ठीक, आप भी ठीक। बट आपने उसको निगलेक्ट इतना किया है, आप उसका काम चला रहे। क्यों, क्या हुआ, इस साइड पे प्रॉब्लम हुआ, आप इस साइड से खाना शुरू कर दिया। आपने जब 6 महीने इस साइड से खाना शुरू कर दिया, सारा बर्डन इधर चला गया। अब इस साइड पे आप खा पी नहीं सकते, फिर अब इस साइड को ठीक कराने के लिए डेफिनेट सी बात है आपको एक ह्यूज अमाउंट लगेगी, ठीक है। सो उस चीज को देखते हुए हमारे पाकिस्तान में फॉलो अप का रूटीन है ही नहीं कि लाइक 3 महीने बाद 6 महीने बाद आप जस्ट सिंपली जाएं,
फॉलो अप करें, चेकअप करवाएं, कोई प्रॉब्लम है वहीं पर रिजॉल्व हो जाएगा, नहीं होगा तो आपको पता चल दैट्स जाएगा। पॉइंट सर, ठीक है ना? बहुत जरूरी मतलब बात बेसिक है। चीज ये होती है कि फॉलो अप रूटीन नहीं है हमारे पाकिस्तान में। अब यहाँ पे क्या होता है कि दिल को कुछ हुआ फौरन भागते हैं और फिर हर 3 महीने बाद दोबारा भागते हैं या कुछ नहीं है। क्योंकि उससे हमें ये खतरा हो जाता है ना, नहीं अब तो हमने रहना नहीं, अब तो हमारी जान को खतरा हो गया है। एग्जैक्टली, बिल्कुल। तो बेसिकली जान का खतरा मुंह से ही तो मुंह स्टार्ट से ही होगा। तो स्टार्ट होता जब आप प्रॉपरली च्यू करके नहीं खा पाएंगे तो आपका खाना डायरेक्ट अंदर जाएगा, तो एसिडिक बाइल आपका वो चीज उसको प्रॉपरली उसको ग्राइंड नहीं कर सकेगा। स्टमक एसिडिटी का प्रॉब्लम, जब स्टमक एसिडिटी का प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाएगा तो बैड ब्रेथ स्टार्ट हो जाएगी, आपके मुंह से एसिडिक ब्रेथ आना शुरू हो जाएगी। तो ये हैलिटोसिस एक बड़ा मेजर प्रॉब्लम है। लोग कहते हैं कि मैं ब्रश सुबह शाम करता हूँ मेरे मुंह से स्मेल नहीं जाती। द थिंग इज कि उस स्मेल ना जाने के पीछे बैकग्राउंड तो आप चेक करें Background बेसिकली कि check आपको करें। प्रॉब्लम्स क्या चल रहे हैं। ग्रेट सर, थैंक यू सर। ये वो मैं कहती हूँ बेसिक था जो कि हमें भी आज बैठे बैठे बहुत कुछ इसमें से मिला होगा, क्योंकि हम जहाँ इतने टेस्ट करवाते हैं अपने जर्नल हम ले रहे होते हैं, हमें Exactly. हम तो जाएंगे, मैं तो जाऊंगी अब। अब आते हैं अपनी आज की आवाज़ की तरफ। सर बहुत खूबसूरत, शानदार, एक दफ़ा फिर से दिल से तारीफ़, क्योंकि अभी आपने हमें अगेन भी एनर्जी देनी होगी, लेकिन इससे पहले कुछ बताएं अपने बारे में। जी, जैसे कि मैंने कलाम से स्टार्ट किया, अब मैं अपनी जर्नी आपको बता चलूँ। बिल्कुल। 2009 से मैंने म्यूज़िक का कैरियर स्टार्ट किया। एक कॉलेज से स्टार्ट किया जहाँ पे सही। इंटरनेशनल कॉमर्स कॉलेज से, जहाँ पे कोई इस तरह का सीन नहीं था। लेकिन उससे पहले मैं अपने स्कूल में बज़्म अदब का सदर रहा। सही। वहाँ से मैंने सनाखानी से स्टार्ट किया, फिर मिली नगमों से स्टार्ट किया, देन उसके बाद कॉलेज लाइफ आई, तब स्टक हो गया। फिर मैं क्रिकेट में चला गया। सही। मैं रेड बुल गेमर्स खेले, कराची से कश्मीर तक खेले, और क्रिकेट छोड़ने के बाद फिर मैं 2013 से प्रॉपर म्यूज़िक की तरफ आया। जब मैंने 14 में मास्टर के लिए यूनिवर्सिटी में आया तो मैं आते ही मैं उससे पहले मैंने म्यूज़िक को बाकायदा सीखा। सही। हाँ, ये बड़ा ज़रूरी होता है कि एक तो जो बेउस्तादा होता है वो मार्केट में चंद दिन आता है आईने की तरह, यूँ आया और यूँ चला गया। जो सीखा हुआ होता है स्टूडेंट या सिंगर, उसका ये फ़ायदा होता है कि वो एक तो लाइफ में चल रहा होता है। बिल्कुल। एग्जैक्टली। तो जब मेरे उस्ताद मोहतरम सर नवीद भट्टी साहब, उन्होंने बहुत कुछ सिखाया। मैं अलहमरा लाहौर से सीखा, दैन उसके बाद मुल्तान के 2-3 और उस्ताद हैं जिसमें नईम बबलू साहब वफ़ात पा चुके हैं, उनसे बहुत कुछ सीखा। दोस्तों से बहुत कुछ सीखा, दोस्तों के अलावा उनसे भी बहुत कुछ सीखा जो आपको पसंद नहीं करते, आप उनसे सबसे अच्छा सीख सकते हैं। ये तो आपने वो बात की है जो कि वाकई कामयाबी का राज है। एग्जैक्टली। हाँ। जो कि आपके लेफ्ट राइट आपके जो दोस्त होते हैं ऑलरेडी पहले से मार्केट में जो इन होते हैं, वो आपको बहुत कुछ सिखाते हैं, बहुत कुछ, और इतना कुछ सिखा देते हैं कि आपको मार्केटिंग सिखा देते हैं, आपको अपना सिंगिंग के हवाले से अगर मैं बात करूं, ऐसे कुछ अल्फाज होते हैं वो गलत गा देना कि यार इसको पता ना चले। फिर हम उसको सही कैसे सुनेंगे, दूसरा साथ वाला जो मुखलिस दोस्त होगा वो बताएगा भाई उसने गलत कहा है, आपने अच्छा गाना है। ओके, तो ये एक मार्केटिंग स्टंट है लोगों के अंदर कि यार मैं अच्छा गा के उसको ना सुनाऊं, वो गलत गाए, वो उसको अच्छा गाए, लेकिन ये गलत है। हर उसमें फील्ड में पाए जाते हैं जहाँ पे वही बात आपने बहुत खूबसूरत बात की कि आपने दोनों की बात की, आपने मनफी सोच रखने वाले और मुस्बत सोच रखने वाले लोगों की, जहाँ आपकी एक साइड पे आपका कोई एनिमी खड़ा है तो दूसरी साइड पे आपका कोई ना कोई बहुत अच्छा फ्रेंड भी खड़ा है। जैसे सुर की बात करें, सुर एक हवा में गिरा लगाना का नाम है, सुर गलत लग ही नहीं सकता। अगर एक गाने वाला जिसको म्यूज़िक सेंस है, जिसको म्यूज़िक का नॉलेज है, अगर वो एक नोट भी गलत लगा देगा, जैसे डॉक्टर साहब बैठे हैं, अगर ये एक अपना पेशेंट का ऑपरेट कर रहे हैं दांतों का, गलत अगर वो जो मशीन है कहीं आगे पीछे चली जाए तो वो पेशेंट रो पड़ेगा, भाई एक ही हो गया। बिल्कुल। तो उस सिलसिले में सुर जो है वो गलत लगने से आपके अंदर की इनर की जो सेटिस्फेक्शन होती है वो यार गलत हो गया, कोई बात कान पकड़ लेना। लाइव कॉन्सर्ट में आप गा रहे हैं, उधर थोड़ी बहुत आपको रियायत है, लेकिन जब आप स्टूडियो में गा रहे हैं वहाँ रियायत नहीं है, वहाँ पे एक एक नोट आपका पकड़ा जाता है कि यार ये बंदा बेसुरा है। सर, मैं तो सिंगर्स को कहती हूँ कि सिंगर्स तो किसी सूरत नहीं बच सकते, क्योंकि उनको सुनने वाला हर बंदा उनका उस्ताद होता है। एग्जैक्टली। लिसनर्स इतने अच्छे अच्छे हो चुके हैं मार्केट में, और अब हर बंदा ही इतना म्यूजिक, अच्छा म्यूजिक सुन चुके हैं। ये जो आजकल का दगड़ बगड़ म्यूजिक आ गया है, नो डाउट ये आजकल अपडेटिंग है ना,
لیکن جو اچھے لسنرز ہیں وہ اتنے باریک لوگ ہیں کہ آپ کی ایک شرطی بھی اگر خراب ہو گئی ہے تو وہ پکڑ لے گا نہیں یار آج ایسا مزہ نہیں آیا. آپ نے پہلا جو سنایا اس سے آپ کا اندازہ ہو گیا. نہیں بس یہ استادوں کی کرم نوازی ہے, ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں ابھی بھی. یہ ایسا سمندر ہے, یہ کمپلیٹ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. تو سنگر ہو یا میوزیشنز ہو, کوئی کچھ بھی ہو. بٹ میں یہاں پہ ایک اور بات بتاتا چلوں کہ میں ملتان سے بلونگ کرتا ہوں. میں نے پورے پاکستان میں کنسرٹس کرتا ہوں. اسکول کالج یونیورسٹیز میری یوتھ ہی ہوتی ہے جو کنسرٹس کے لیے. میرا ملتان کے لوگوں کے لیے یا ملتان ریجن کے لوگوں کے لیے ایک میسیج ہے کہ خدا را ایسے استاد ڈھونڈیں جن سے آپ پراپر میوزک سیکھیں. بگنرز جتنے بھی آ رہے ہیں اس وقت گٹار پکڑ کے کیفیز بیٹھ جاتے ہیں لیفٹ رائٹ, گرلز کے لیے بوائز, وہ جو چیز ہے نا اس کو ختم کریں. پہلے اپنے آپ کو نکھاریں. ہیرا جب تک ہیرا نہیں لگے گا اس کو پبلک دیکھیں جی, گانا کوئی بھی گا رہا ہے پبلک میں بیٹھ کے انجوائے تو کر لیں گی. لسنر ڈفرنٹ ہر طرح کے ہوتے ہیں. تو میری ان سب سے ریکویسٹ ہے اچھے استاد ڈھونڈیں, اچھے استادوں کے پاس بیٹھیں, ان کے پاس نہ جائیں جو کہیں اوے آ رہے ہیں پھر وہ بریانی دی پلیٹ لے کے اندر ہیں. اسی چیز کو دیکھتے ہوئے آپ کی بات کو سیکنڈ کروں گی کیونکہ آپ نے دیکھیں یہ ہوتی ہے جنون پرسنالٹی جنہوں نے اپنے ہی جونیئرز کو ایک ٹپ بھی دے دیا. سر بہت شکریہ, یہ بات یہی تو ہمارا پلیٹ فارم بھی تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ جو آئے کچھ نہ کچھ سکھا کے جائے. جیسے ابھی ڈاکٹر صاحبہ نے اتنی خوبصورت ہمارے لیے ایک اتنی چھوٹی سی عمر میں میں کہوں گی ایک کامیابی حاصل کی ہے. کیونکہ کامیابی میری نظر میں ایک لڑکی اگر گھر سے نکل کے تعلیم بھی حاصل کر رہی ہے نا تو وہ بھی کامیاب ہے آج کے دور میں. اور آپ میں کہتی ہوں باہمت, میں کہتی ہوں وہ ہمارے سب کے لیے, ہماری وسیب کے لیے کہ کتنی اس ٹائم ڈاکٹرز بیٹھی ہوئی سوچ رہی ہوں گی ہاں ہمارا تو یہ بھی اسکل ہے, ہمارے اندر تو یہ بھی ہے. آپ نے کب سٹارٹ کیا؟ میں نے بیسیکلی جب میں نسٹر میں افیلیٹ ہو گئی تھی کہ مطلب میرا MBBS میں ایڈمیشن ہو گیا تو آفٹر دیٹ مجھے پہلے تو نہیں مطلب سمجھ آ رہا تھا کہ مجھے لگا تھا کہ میں نے بھی نا, کیونکہ ایک ٹرینڈ بنا ہوتا ہے جو ٹپیکل ایک تھاٹ ہوتا ہے کہ آپ اب ڈاکٹر بن رہے ہو, اب آپ نے ڈاکٹر بننا ہے, بس آپ ایک ڈسائنڈ ہو گئے ہو کہ آفٹر 5 ایئرز آپ ڈاکٹر بن جائیں گے. بٹ آفٹر دیٹ جب مطلب میں نے اسٹارٹ کیا, کیونکہ مجھے نا بیسیکلی اسکیچنگ وغیرہ کا, فیشن ڈیزائننگ کا اور اپنے برانڈز لانچ کرنے کا نا بہت شوق تھا, ایک کریز تھا میرے میں کہ مطلب میں ایسا کچھ کروں. کیونکہ اور دوسری بات سوشل میڈیا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس میں ساری یوتھ ہے. اس وقت آپ جتنا بھی دیکھو کسی نے یوتھ سے انگیج کرنا ہو نا تو ان کے طریقے سے آپ سوشل میڈیا پہ آ جاؤ, بٹ اس میں دکھایا کیا جا رہا ہے, اس میں یہ چیزیں نہیں دکھائی جاتی کہ مطلب کیا لائف ہوگی یا کیسے اپنے گولز اچیو کرنے یا کیا. تو میرا مائنڈ سیٹ یہ تھا کہ مطلب جب میں آ گئی میں نے پھر کہا کہ نا ایک ٹرائی دیکھ کے دیکھتے ہیں کہ نا مطلب اس میڈیکل کے ساتھ ہی اپنا برانڈ کر کے دیکھتے ہیں کیا ہو جائے گا. مطلب ایک ٹرائی ہی ہے نا, کوشش کرنے میں کچھ غلط تو نہیں ہے. شروع سے تھا بھی انٹرسٹ بھی تھا مجھے بہت تھا کا, تو انسان ویسے بھی گیٹ اپ کر کے وہ کر ہی رہا ہوتا ہے پریکٹس, لیکن کپڑوں کا, جھولری کا, ان سب میں انٹرسٹ مجھے بہت زیادہ. اصل میں میری ماما میری انسپریشن ہے بیسیکلی, تو میں انہیں دیکھتی تھی تو وہ بھی لائک فل سیٹ اپ میں رہتی تھی بہت زیادہ نا. کبھی ایسا نہیں میں نے انہیں دیکھا کہ وہ نہ فلی ڈریس جب ہوں. تو مجھے بھی نا ایک اسٹارٹنگ سے ہی بہت کریز تھا اس سائڈ پہ. تو پھر میں نے جب میں آ گئی تھی میں نے کہا یار ایک بار نا اسٹارٹ کر کے دیکھتے ہیں, کر کے نا ٹرائی کرتے ہیں کیا ہوگا. تو پھر میں نے اپنا ایک پیج بنایا برانڈ کا بیسیکلی, اور اس کے بعد نا میں نے اسٹارٹ کیا کہ نا میں نے کہا کہ ملتان میں ایسی کیا چیزیں ہیں جو نہیں ہیں, بیسیکلی جو ہے نہیں, جو چیز آپ کو یہاں پہ نہیں مل رہی. اب وہ ڈفرینٹ ٹائپ کی جیولریز ہوتی تھی کیونکہ مجھے نا بہت بڑی بڑی چیزیں اور یونیک چیزیں بالکل پسند آتی تھیں, اینٹیک چیز اس ٹائپ کی جو ادھر نہیں ملتی ہیں. ادھر آپ جاؤ گے آپ کا بہت لمیٹڈ چوائسیز ہوتی ہیں کہ ایک ہی ہے وہی چیز آپ لے لو. تو میں نے بیسیکلی امپورٹ کرنا اسٹارٹ کی, لائک ایکسپورٹ امپورٹ اسٹارٹ کی کہ جو چیزیں یہاں پہ نہیں ہیں, فرض کریں اگر وہ آؤٹ آف کنٹری سے آ رہی ہوتی ہیں یا جو امیزون وغیرہ پہ بہت زیادہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں مگر ادھر نہیں مل رہی ہوتی. ایون ایسے کسٹمائز گفٹس اگر آپ کو لینے ہو تو باسکٹس وغیرہ ہوتی ہیں پراپر, اب جیسے ویلنٹائنز آ رہا ہوتا ہے, ڈفرینٹ ڈیز آ رہے ہوتے ہیں, اب لوگ ہر ایک کو ہوتا ہے کہ نا ہم بہت اسپیشل کچھ سا کریں. یہ پرفیومز اور یہ سب بہت نارمل چیزیں ہوتی ہیں جو ہر کوئی کر رہا ہوتا ہے. ہاں, اور لوگوں کو ہوتا ہے کہ ایسا کریں جس میں ایفرٹ لگے. لائک اگر ہم اپنے بہت پیار کرنے والے کو اوبویسلی گفٹ کو ہی دیتے ہیں تو ہم ایک کسٹمائز بنائیں جو اتنا اسپیشل ہو کہ وہ یاد رکھے کہ یہ ہے کیا. یہیں پہ میں ایک اور بات بھی ایڈ کرنا چاہوں گی کہ میں
बताएं डॉक्टर साहिबा के बारे में, क्योंकि मेरी एक आदत है कि मैं टाइम लेके बात करती हूँ ताकि वो एक चीज़ को प्रॉपरली हमें बता दें। और अभी मैं यहाँ पे एक और चीज़ भी ऐड करूँगी कि ये इवेंट भी ऑर्गेनाइज करती हैं। हाँ। और इस हवाले से भी हम इनसे बात करेंगे। हाँ, इवेंट ऑर्गेनाइजेशन भी मेरे लिए बेसिकली एक MBBS में जब मैं आई थी तो हम लोग, क्योंकि इलेक्शंस होते हैं तो एज अ GR एज अ CR हम लोग खड़े होते हैं, तो उससे मुझे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। मैं क्योंकि 4 साल से अपनी क्लास की GR हूँ, तो मैंने इवेंट ऑर्गेनाइज़ करने होते हैं, ट्रिप्स ऑर्गेनाइज़ करने होते हैं, जैसे डिफरेंट कंपनीज़ करती हैं, वहाँ पे हम लोग एज अ कंपनी होते हैं। तो हम लोगों ने 100 बच्चों को 150 बच्चों को साथ लेके नॉर्थ एरियाज़ में जाना बड़ों को होता नहीं है। लेके जाते। बड़ों को भी मतलब हमारी अपनी क्लास सही, होती है, बेसिकली सही, मतलब लेके सही। जा भी सकते हैं। और जितने भी इवेंट्स होते हैं, लाइक कोई फंक्शन हो, अभी रिसेंटली हमारी अपनी वाइट कोट सेरेमनी भी आएगी, वो भी हम लोगों ने ऑर्गेनाइज करनी है, माशाल्लाह। क्योंकि हम लोगों को स्टार्ट से ही वो कर देते हैं कि ना आप लोगों ने, ऐसा नहीं होता जो लोगों का माइंडसेट है कि डॉक्टर सिर्फ एक ही चीज़ कर सकते हैं, वो हर चीज़ कर सकते हैं, बस उनको मैनेज करना होता है अपना मैनेज टाइम। करना होता है। चाहे आपने फैशन डिज़ाइनिंग में आगे आना है, चाहे आपने अपना बुटीक लॉन्च करना है या अपना ब्रांड लॉन्च करना है, चाहे आपको चीज़ों को प्रमोट करना है, बस आपको स्पेशली बैलेंस करना आना चाहिए। बैलेंस करना आना चाहिए। इट्स नॉट ये कि आप डॉक्टर बन रहे हो तो आपकी लाइफ एक ही डायरेक्शन पे चलेगी। Not at all, आप अपनी हॉबीज़ को साथ लेके चल सकते हो। इवन मुझे स्केचिंग का बहुत शौक है, मैं बहुत ज़्यादा स्केच करती हूँ, मैं बहुत पेंटिंग्स करती हूँ, मैं लाइक रील्स बनाती हूँ, अपने ब्रांड्स अलग चला रही हूँ इस वक्त मैं, और सब कुछ लाइक ऑनलाइन चल रहा है, लाइक मतलब एक ऑनलाइन, क्योंकि ऑनलाइन इज अ वे टू एंगेज विद यूथ राइट नाउ। आपने मेरी बात आसान कर दी, क्योंकि ऑनलाइन पे अगर बात की जाए तो फिर मार्केटिंग पे बात आती है, और मैं मार्केटिंग की बात आए, एक्सपर्ट की बात आए, तो हमारे पास तो बेहतरीन एक कामयाब एक्सपर्ट बैठा है। लेकिन इससे पहले हमेशा की तरह नाज़रीन, हमेशा दी कार एक छोटी जी ब्रेक आ गई, लेकिन क्या करूं, ब्रेक भी ज़रूरी है, लेकिन ब्रेक तो पहले एनर्जी भी तो ज़रूरी है। सॉन्ग ना सुन तो ब्रेक की में आसे तुसां असां मिल के सॉन्ग सुन एक छोटी जी ब्रेक आसे वल सीधी गाल थी से कि किवें असां अपने बिजनेस को ऑनलाइन कामयाब कर सकते थे। जी सर। दो अगर तुम्हें मुझसे प्यार है, तेरा एतबार है, जी लेंगे हम 4 दिन। हो कह दो अगर तुम्हें मुझसे प्यार है, तेरा एतबार है, जी लेंगे हम 4 दिन। तेरी यादें कैसे भुलाऊं, कैसे भुलाऊं।
कैसे भुलाऊं ਵੈਲਕਮ ਬੈਕ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਵਸੇ ਗੱਲ ਕਰਿੰਦੇ ਬੈਠਿਆ ਸੇ ਤੇ ਵੱਲ ਬ੍ਰੇਕ ਨੇ ਸਾਕੂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਡਿਸਟਰਬ ਕੀਤਾ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਸਾਂ ਰੰਗ ਭਰੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ ਹੁਣ ਗੱਲ थी से उस्मान लाल उस्मान मैं ये चाहूँगी मुझे सिखाएं बताएं और अपना एक्सपीरियंस शेयर करें अपने फील्ड से रिलेटेड और अभी हम बात कर रहे थे मैं और डॉक्टर साहिबा कि ऑनलाइन बिजनेस के हवाले से इसकी मार्केटिंग के हवाले से है क्या ये चीज़ कुछ बताओ कब कैसे ज़ैनब देखें कि मार्केटिंग के जो ट्रेंड है शुरू से ही चलते आ रहे हैं डिफरेंट मीडियम के लिहाज से इस जो सेक्टर में सिर्फ मीडियम ही चेंज हुआ है जो कि वो मीडियम है इंटरनेट अच्छा और इसमें प्लस एक और चीज़ ये है कि अगर आप कोई भी अपना बिजनेस कर रहे हैं किसी भी फील्ड से रेलेवेंट तो इंटरनेट के ऊपर आपको टारगेट बेस्ड ऑडियंस मिल जाती है यानी कि जो आपका मैसेज है ना वो राइट पर्सन तक पहुंच जाता है जिसकी वजह से ये है कि आपकी जो मार्केटिंग टैक्टिक्स है जब वो राइट होती हैं तो ऑफ कोर्स हर बिजनेस में ये होता है हर कोई अपने प्रॉफिट को इंक्रीज करें तो जब हम अपनी प्रोडक्ट को लेकर राइट पर्सन पे जाएंगे तो ऑफ कोर्स इंशाल्लाह वो प्रोडक्ट आपका जो है वो आपको प्रॉफिट देता है इससे पहले एक और भी बात हो रही थी हमारी कि ब्रांड कैसे हम करें अगर हम इंटरनेशनल मार्केट की बात करें ठीक है तो उसमें अगर हम कोई भी प्रोडक्ट पाकिस्तान में लेके आते हैं जैसे आप ये सब कुछ स्टार्ट कैसे होगा ई कॉमर्स किसके जी मैं उसी पे आ रहा हूँ हाँ उसी फील्ड को जो जितने भी आपके क्वेश्चन हैं वो मैं अभी जो गुफ्तगू करूँगा उसमें सारे आंसर आ जाएंगे अगर आप कोई इंटरनेशनल मार्केट से कोई प्रोडक्ट लेके आते हैं तो उसमें क्या होता है कि सबसे पहले आप कहते हैं ये जी मैंने बाहर के मुल्क से मंगवाई है सही है उसकी एक हाइप ही अलग से होती है वो हाइप कैसे पता लग रही होती है वो इसलिए पता लग रही होती है कि पाकिस्तान में किसी ने भी अगर उस लेवल को अचीव करना है अगर मैं इंटरनेशनल मार्केट की बात करूँ तो सबसे पहले उस प्रोडक्ट का प्रॉपर उन्होंने पोर्टफोलियो बनाया होता है बिल्कुल इन्फॉर्मेशन हाँ दूसरी चीज़ इंटरनेट के ऊपर जितने भी मीडियम्स हैं उस पर उनके अपने यूज़र नेम के साथ अकाउंट्स बने होते हैं और अगर मज़ीद मेच्योर करना है अपनी किसी प्रोडक्ट को अब ये जो बात मैं प्रोडक्ट की बात कर रहा हूँ मैं ई कॉमर्स के अंदर ठीक है जा रहा बिल्कुल हूँ ठीक अच्छी है बात है तो उसमें आपका एक प्रॉपर वेबसाइट होना चाहिए जब वेबसाइट आपका प्रॉपर होगा आपके सारे सोशल मीडिया जितने भी मीडियम है इंटरनेट के ऊपर उसके सारे उस पर भी आपका जो प्रोडक्ट है लाइव होगा तो जिसकी वजह से उसके बाद फिर कंटेंट है फिर इंफॉर्मेशन आपका बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि अगर आपने ये सारी चीज़ें बना ली हैं उसको छोड़ दें नहीं वीकली बेस के ऊपर आप अपना एक कैलेंडर सेट करते हैं कि मैंने अपने इस प्रोडक्ट का इस दिन में ये रिव्यू देना है ये मैंने आर्ट वर्क लेके आना है ये मैंने एनिमेशन लेके आनी है ये मैंने इसकी रील लेके आनी है आजकल रील का बहुत ट्रेंड है क्योंकि लोगों के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो बड़ी वीडियो देखें तो वो ये कहते हैं कि रील के अंदर अगर आपने पहले 10 से 15 सेकंड में अच्छा मैसेज दे दिया ऑडियंस आपके पास एंगेज हो गई है तो ये जो इंटरनेट के ऊपर जितने भी प्रोडक्ट्स हैं जितने भी बिजनेस हैं तो इसका जो बैकबोन है वो आपका कंटेंट है अच्छा अगर आपका कंटेंट बहुत क्रिस्प है तो जिसकी वजह से ऑडियंस आपके पास जब इंगेज होती है तो ये जितने भी आपके फेसबुक इंस्टाग्राम स्नैपचैट टिकटॉक ये आपकी ट्रैफिक को स्निफ कर लेते हैं और आपके पास फिर ऑटोमेटिक ऑडियंस दोबारा भेजना शुरू कर देते हैं जब ऑडियंस दोबारा भेजना शुरू कर देते हैं ये थोड़ी सी ड्राई सी गुफ्तगू है लेकिन ये उन लोगों के लिए बड़ी ज़रूरी है जो कि ये काम कर रहे हैं और जो कि सोचना चाह रहे हैं तो उनके लिए इन्फॉर्मेशन है ये कि वो इस चीज़ को स्निफ करें और इजीली अपने ब्रांड को टॉप पे लेके जाए तो वो जब ऑडियंस उसके बाद इंगेज हो जाती है तो जितने भी ये इंटरनेशनल मीडियम्स हैं हमारे तो ये उसके बाद ट्रैफिक ऑटोमेटिक भेज रहे होते हैं क्योंकि वहाँ से उनको रेवेन्यू मिल रहा होता है फेसबुक को भी इंस्टाग्राम को भी टिकटॉक को भी
تو اس طرح آپ لوگ بزنس کو بوسٹ اپ کرتے ہیں. صحیح ہے. آسان کر دیتا ہوں کہ آپ کا پورا پورٹ فولیو ہونا چاہیے, ویب سائٹ ہونی چاہیے, اور آپ کے سارے سوشل میڈیا سیم یوزر نیم کے ساتھ ہونے چاہیے. زبردست. تو اس طرح آپ اپنے بزنس کو آپ گرو کرتے ہیں, اور پھر جب آپ تھوڑی سی اسپانسر ایڈ چلاتے ہیں تو ٹارگیٹ آڈینس کے اوپر جاتے ہیں, تو جس کی وجہ سے آپ اور سونے پہ سہاگا ہو جاتا ہے. پھر پاکستان میں اگر یہ آپ فارمولا اپلائی کرتے ہیں تو پھر یہاں پہ بھی آپ ایز اے برانڈ شروع ہو جائیں. جیسے آپ ڈفرینٹ قسم کے یہاں پہ برانڈ ہیں تو وہ اپنی مارکیٹنگ کر رہے ہوتے ہیں, آپ انٹرنیٹ پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو آپ اسی کو بائی کر رہے ہوتے ہیں, جیسے کاسمیٹک کی ہوگی یا جیولری کی ہوگی یا آپ کی اسکن کے لحاظ سے ہوگی یا فٹنس ایکسیسریز ہوگی. لیکن کیا کہ ان کی بار بار کنٹینٹ آ رہا ہوتا ہے, تو کنٹینٹ بہت امپورٹنٹ ہے. اب آتے ہیں اصل آپ کے کام کی طرف. یہ تو آپ نے ہمیں وہ اتنے سے ٹائم میں کہتی ہوں ٹوٹل بزنس ہمیں صحیح سے صرف گائیڈ ہی نہیں کیا, ہمیں حفظ بھی کروا دیا, کیونکہ اب سمجھ آ گئی ہے. کوئی ہمارے سامنے بات کرے گا نا تو اگر ہم نہیں بھی کرتے ہمیں جواب آتا ہوگا. لیکن اب آپ یہ بتائیں کہ اب آپ خود کیا کر رہے ہیں اس ٹائم؟ اچھا جی, میری جو ایکسپرٹیز ہیں, آئی ایم اے ڈیجیٹل مارکیٹر, اور انٹرو میں نے آپ کو بتا دیا تو میرا جتنا ایکسپیرینس تھا. 2 سیکٹرز کو میں ورکنگ کر رہا ہوں. ڈیجیٹل مارکیٹر ایز اے کنسلٹنٹ میں ریئل اسٹیٹ کو دیکھ رہا ہوں, جس میں میں نا فینومیناز ڈیزائن کرتا ہوں کہ ریئل اسٹیٹ میں جتنے بھی بلڈر حضرات ہیں, آف کورس انہوں نے اپنی کیا پروڈکٹ سیل آؤٹ کرنی ہے, اپنی کوئی نہ کوئی پراپرٹی یا کمرشل سینٹر یا ہومس, ٹھیک ہے, تو اس کی میں پوری نا فینومینا ڈیزائن کرتا ہوں مارکیٹنگ کا. تو ایز اے کنسلٹنٹ ان کو سروس دے رہا ہوں. اور جو بیک بون بزنس ہے, جو شروع سے بزنس ہے, وہ ہے ای کامرس کا. ای کامرس ایجنسی ہے جس میں ہم ٹک ٹاک میں اور میرا بھائی اوور آل پاکستان میں ایز اے بزنس ڈیولپمنٹ آفیسر کام کر رہے ہیں. اور اس میں ٹک ٹاک سے, کیونکہ ٹک ٹاک آپ دیکھتے ہو کہ انٹرٹینمنٹ ہے, ذرا شغل وگل ہے, لیکن یہ بہت زیادہ سیریس پلیٹ فارم ہے. ہر بندے کو اسکرول کرتے دیکھا ہے ہم نے. اسکرولنگ آپ کر رہے ہوتے ہو, اور دوسری بات ہے اس پہ اتنی زیادہ آڈینس آ چکی ہے, جس میں آپ اپنی پروڈکٹ کو ایزیلی زیادہ سیل کر سکتے ہو. تو ہم نا سیل کے اوپر کام کر رہے ہیں. ٹک ٹاک پہ شاید وہ لوگ سمجھیں گے یہ پتہ نہیں یہ بھی ٹک ٹاکر ہے. نو, ہم ٹک ٹاک کی سیل کے اوپر کام کر رہے ہیں. اچھا, وہاں سے ٹریفک لے کے جاتے ہیں کس کے اوپر, ویب سائٹ کے اوپر. اسی طرح فیس بک کے اوپر, اس میں بھی ہم سیلس کے اوپر کام کر رہے ہیں. اسی طرح انسٹاگرام, ریچ آج کل جو پلیٹ فارم جو چل رہا ہے, اسنیپ چیٹ آپ لوگ بڑا ان ہوا ہے, تو اسنیپ چیٹ کے اوپر بھی بڑی آپ کی میچور آڈینس ہے. تو ای کامرس کے اندر ہم ان پلیٹ فارم کو یوٹیلائز کرتے ہوئے اپنی سیل کو بوسٹ کرتے ہیں, ڈفرینٹ کلائنٹس کے لیے بھی, اور کچھ میرے اپنے ذاتی برانڈس بھی ہیں. تو وہ انشاءاللہ آپ کو کچھ ہی دنوں میں نظر بھی آنا شروع ہو جائیں گے. بالکل انشاءاللہ. ٹائم دے گزرتے پتہ کہہ نہیں لگتا. ایویں ہی جڑے شے بھی تساں کرنا چاہندے وے کر کھنو, بعد وچ افسوس کیا کرنا. دیکھو آج کتنے کامیاب لوگ تے کتنی چھوٹی عمر دے کامیاب لوگ اساں تو ملوائے سے. انہاں تو سکھ کھنو کافی تھی وے تھے. گالی کرنی آسان ہے, عمل کرنا مشکل کیا نہیں ہوتا, صرف سوچنا مشکل ہوتا ہے. کر گھنسو. سر, پروگرام ایسے ہی گزر جاتا ہے, پتہ بھی نہیں چلتا, کیونکہ جب باتیں ہوتی ہیں کام کی تو کام کی باتوں میں نا دلچسپی بڑھ جاتی ہے. لیکن میں یہ چاہوں گی کہ ایک بھرپور قسم کا میسج آپ ہماری آڈینس کو, کیونکہ انشاءاللہ پھر ایک اور پروگرام ہم کرتے ہیں جو کہ اسپیسیفکلی ہم اسی فیلڈ کے اوپر, اسی ٹاپک کے اوپر کرنا چاہیں گے ہم. لیکن ابھی آپ ہم سب کو کیا سمجھانا اور کیا کہنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے تو جیسے ڈاکٹر صاحب نے پہلے آلریڈی بات کی نا کہ ڈاکٹر مطلب صرف وہ ڈاکٹر نہیں ہوتا, یہ ساری چیزیں ٹائم مینیج کرنے کی بات ہوتی ہے. سو ٹائم مینیج کرنے کے حوالے سے میں اپنے بارے میں تھوڑی سی ایک انٹرو دینا چاہوں گا کہ لائک الحمدللہ میں نے جب اپنا سیٹ اپ اسٹارٹ کیا تو آج الحمدللہ میری تقریباً 6 برانچز ہیں کلینکس کی. تو میں مطلب لائک ٹائم مینیج ہی کر رہا ہوں, تو ساری چیزوں کو لے کے چل رہا ہوں اس طرح. تو ڈاکٹر از ناٹ لائک دیٹ کہ ایک ہی کلینک بنایا اور ساری زندگی وہیں پہ آپ نے گزارتے ہیں. آپ اگر ٹائم مینیج کر سکتے ہو تو آپ بہت ساری کمیونٹیز میں ڈفرینٹ شہروں میں سرو کر سکتے ہیں, اور ہمارا فرض ہے کہ ہم سرو کریں اچھے طریقے سے. اینڈ سیکنڈلی جو ایک میسیج پوائنٹ آف ویو سے بات ہے وہ یہ ہے کہ دانت ایک ایسی نعمت ہے جس کے بغیر آپ کی زندگی ادھوری ہے. ٹھیک ہے, سو برشنگ پیٹرن ایک تو اپنا پراپر انہانس کریں کہ صبح شام لازمی کرنا, اور تھوڑی سی ٹیکنیک کو ٹھیک کریں. سر یہیں پہ نا آپ کی میں بات کاٹ نہیں رہی ہوں, اس میں ایڈ کروا رہی ہوں کہ کیونکہ یہ ہمارے سب کے لیے بہت ضروری ہو جائے گا. تھوڑا سا اسی میسیج میں نا ہمیں گائیڈ لائن بھی دے دیں جو کہ ہماری ریگولر روٹین میں بھی ہم ایڈ کر سکیں. بالکل ایسے ہی ہے. اس میں یہ ہے سب سے پہلے تو نارملی لوگ کہتے ہیں کہ ہم ماؤتھ واش کرتے ہیں. 90% میں اپنے پیشنٹس کو ماؤتھ واش نہیں پرسکرائب کرتا.
सही। बिकॉज वो एक आर्टिफिशियल इंग्रेडिएंट है, ठीक है, वो हर पेशेंट के लिए नहीं होता सही। ठीक है। बाज़ औक़ात ऐसा पेशेंट होता है उसको ऑलरेडी गम्स उसके इन्फ्लेम्ड हुए हुए हैं और गम्स उसके रिसेशन की तरफ जा रहे हैं, गल रहे हैं, नीचे जा रहे हैं। आप माउथ वॉश इतना हार्ड इंग्रेडिएंट देंगे वो और ज़्यादा इफेक्ट करेगा, और ज़्यादा इफेक्ट करेंगे, ठीक है। सो उसमें ये होता है कि एक नेचुरल माउथ वॉश जो मैं 90% पेशेंट्स को देता हूँ वो क्या होता है, आपके घर से आपको फ्री में मिल जाएगा, ओके, ठीक है। वो नीम गर्म पानी है, उसमें इतना सा नमक डालना है आपने, जस्ट उसको आपने गार्गल्स करने। एक नेचुरल माउथ वॉश है, फ्री में मिलेगा, रेडीली अवेलेबल होगा, कहीं से भी मिल जाएगा। और दिन में कम से कम 7 से 8 गिलास हर घंटे 2 घंटे बाद आप करें। आपके गम्स इतने हेल्दी होंगे, आपके जो दांत हिल रहे होते हैं वो आपकी जगह पे वापस आ जाएंगे। अच्छा, एक चीज़ और मिसकंसेप्शन के हवाले से मैं थोड़ा सा गाइड करना चाहूँगा कि नॉर्मली पेशेंट्स कहते हैं कि हमने स्केलिंग करवाई, दांतों की सफाई करवाई और हमारे दांत गिर गए और वो डॉक्टर को ब्लेम कर रहे थे, डॉक्टर ही पागल सी पता नहीं की करता। ऐसा नहीं होता, ठीक है। उसमें ये होता है कि आपकी वही बात, आपकी नेग्लिजेंस इस लेवल पे आ चुकी होती है कि जो मास्क हो रहा होता है, लेम लैंग्वेज में कैलकुलस बोलते हैं, लेम लैंग्वेज में पेशेंट को समझाने के लिए मास्क हो रहा बोलते हैं कि उसने मास्क को गला दिया। आपका गम यहाँ होता है, अब यहाँ से यहाँ चला गया, ऊपर आपका कैलकुलस आ गया, अब यहाँ से यहाँ चला गया कैलकुलस, अब ये सारी जगह कैलकुलस से भरी हुई है। तो जब हम स्केलिंग करते हैं, कैलकुलस हटाते हैं, गम्स तो यहाँ है, तो वो आपकी रूट एरिया तक जा चुके हैं, तो दांत तो हिल रहा होगा, क्योंकि पहले गम्स को कैलकुलस ने पकड़ा हुआ था, अब कैलकुलस हट गया तो दांत हिल रहा है। ये जो हम स्पेसिफिकली हम चाहते हैं कि जनाब हमने ये पॉलिश करवा रहे हैं, हम नीट करवा रहे हैं, वाइटनिंग करवा रहे हैं और जो स्केलिंग करवा रहे हैं, दांतों की सफाई करवा रहे हैं, वो कहते हैं दांतों की सफाई के बाद ठंडा गर्म लगना शुरू हो गया। तो वो क्यों लगेगा, क्योंकि आपकी रूट्स एक्सपोज हो चुकी हुई है। तो जब रूट्स एक्सपोज होंगी, पानी भी पिएंगे, हवा भी लगेगी, तो ठंडा गर्म लगेगा, महसूस हो रहा है हमें। हाँ एग्जैक्टली, वो एक फील आना शुरू हो जाती है कि जैसे कोई चीज लग रही है। तो उसमें ये होता है कि हर 6 मंथ के बाद फॉलो अप करें, लाजमी, कुछ है नहीं है, हल्की सी स्केलिंग की जरूरत होगी, वहीं पे वो मसूड़ा आपका ठीक हो जाएगा। नहीं तो नीम गर्म पानी में नमक डाल के टकोर वाला प्रोसेस अपनी लाइफ के अंदर रूटीन में डालें। सर अगर किसी ने करवा लिया है, यानी कि उसने बिल्कुल एंड करके भी ये करवाया है, तो उसके बाद वो क्या करे? अगर तो टूथ मोबिलिटी है, फिर तो उसको उस हिसाब से प्रोसीजर ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। लाइक अगर इतना मोबाइल है कि वो उसको नुकसान होगा, हिलेगा, इन्फेक्शन होगी, उसको तो फिर निकालना पड़ता है, ठीक है। निकालने के बाद फिर आर्टिफिशियल टूथ प्लेस करने पड़ते हैं। ये जरूरी, डेफिनेट सी बात है, ये जरूरी है, क्योंकि अगर आर्टिफिशियल टूथ प्लेस नहीं करेंगे तो आपने स्पेस क्रिएट कर दी, वो दांत तो निकल गया। अब उस स्पेस में दांत ना होने की वजह से साथ वाले दांत उस स्पेस में टिल्ट होना शुरू हो जाए, तो आपके पूरे मुंह की जो अलाइनमेंट है वो डिस्टर्ब होना शुरू हो जाए, ठीक है ना। सो वो हर चीज अगर आपने निकलवाई है उसको लगवाना जरूरी है, और अगर कोई चीज खराब है उसको ठीक करवाना जरूरी है, बहुत जबरदस्त। तो ये चीज है कि दांतों को अपनी लाइफ का एक ऐसा एलिमेंट समझे, अपने जिस्म का, बॉडी का एक ऐसा एलिमेंट है जिससे हर कहानी स्टार्ट होनी है, ठीक है। और अगर आप प्रॉपर तरीके से च्यू करके नहीं खा पी सकेंगे तो आपकी हेल्थ बरकरार नहीं रहेगी, और हेल्थ बरकरार नहीं रहेगी तो डेफिनेट सी बात है आप ओवरऑल वीक होना शुरू हो जाएंगे। बहुत खूबसूरत। मैंने बहुत कोशिश की है कि मैं इस कम से कम टाइम में अपना ये टॉपिक मैक्सिमम अपने लिए और आप सबके लिए पूछ लूँ, क्योंकि ये वो बातें जो वाकई बहुत ज़रूरी हैं, हम सुनते भी नहीं हैं, पता नहीं क्यों, जब तक हमारे साथ वो खुद पे गुजर ना जाए। और टीथ बहुत बड़ी नेमत है, जिनके पास नहीं होती वो उनसे पूछ के देखें कभी। और ये भी सर ने क्लियर कर दिया कि अगर आपका निकलवा लिया आपने तो उसकी जगह आपको लगवाना चाहिए, बहुत ज़रूरी। थैंक यू सर। और इसी के साथ इंशाल्लाह एक और प्रोग्राम के लिए रेडी रहें, क्योंकि अभी हमारा एक और टॉपिक जो था उसको अभी हमने छेड़ा भी नहीं है। बिल्कुल, कॉस्मेटिक्स एंड जो स्किन उसके लिए तो हमें 10 दिन भी बहुत कम है, क्योंकि जहाँ पे कॉस्मेटिक की बात आती है वहाँ पे हम लोग तो फिर एक वास्ट एक वो वैरायटी है कि आपको इतनी मतलब फोन कॉल्स भी आएंगी कि भाई हमें ये मसले हमें इसका बताएं। सो देयर आर लॉट्स ऑफ थिंग्स, इंशाल्लाह ताला इसमें हम बैठ के एक प्रॉपर डिटेल में डिस्कशन करेंगे, बिल्कुल बड़ा मजा आएगा। क्योंकि इसीलिए मैंने आज इस पे बात नहीं की, क्योंकि ये जो टॉपिक था ये भी बहुत अहम था, और मुझे अभी से पीछे से क्वेश्चंस भी आ गया है टीथ के हवाले से। उन्होंने कहा मैम किसी तरह हमें एडजस्टमेंट करके हमें भी 1-2 चीज़ें पूछ दें। वो ख़ास कर ये है कि सर बच्चों में दूध के दांत, ये बहुत ज़्यादा अहम क्वेश्चन था, और ये किसी ना किसी क्या हो भी सकता है जो आजकल इश्यूज बन रहे हैं कि 10 इयर्स तक भी वो अब जा रहे हैं,
وہ نکلوانے چاہیے, کیسے اس کا وہ اس پروسیجر میں ہے؟ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو ایج ہوتی ہے, ٹھیک ہے, 6.5 سال کی عمر میں دودھ کے دانت گرنا شروع ہو جائیں گے اور پرماننٹ دانت آنا شروع ہو جائیں گے. اچھا, اگر 6.5 سال کی عمر تک نہیں ہو رہا, اٹ مینس دیٹ یہ ڈیلیڈ ایرپشن چل رہی ہے. اوکے, ٹھیک ہے, اگر 7 سال کا بچہ ہو گیا اور ابھی تک دودھ کا دانت نہیں گرا, ٹھیک ہے, تو آپ کو ایک تو پہلی بات کنسرن کرنا چاہیے ڈاکٹر کو. سیکنڈ تھنگ, اگر نہیں آیا تو وہ دانت پیچھے سے نکلنا شروع ہو جائے گا یا آگے سے نکلنا شروع ہو آج جائے کل گا. ہم دیکھ رہے ہیں. ایگزیکٹلی. سو کیا ہوتا ہے کہ دودھ کا دانت پڑا ہوتا ہے اور پرماننٹ دانت پیچھے سے آ جاتا ہے, تو یہ تو کلیئر کٹ میل الائنمنٹ کی طرف جا رہا ہے. اٹ مینس دیٹ جو دودھ کا دانت ہے اس کو نکلوانا ضروری ہوگا, نکلوانا یہ آپ ٹائملی. اچھا, ایک ہوتا ہے کنڈیشن کے ہل رہے ہے لیکن پھر بھی پیچھے سے دانت نکل آیا, تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے, بیسیکلی ہماری آج کل کی جو جنریشن ہے وہ ہے جنک فوڈ جنریشن, پیزا, شوارما, ٹھیک ہے, لائک زنگر, برگر وغیرہ. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ اتنی سافٹ ڈائٹ لینے کے بعد بچوں کی پریکٹس ہی ختم ہو جاتی ہے ہارڈ بائٹ کی, اور دودھ کا دانت تب تک نہیں گرتا جب تک آپ ہارڈ بائٹ تھراپی نہیں دیتے. تو 90% میں اپنے پیشنٹس کو یہی پرسکرائب کرتا ہوں کہ جب بچے آتے ہیں نا تو پہلے تو ان سے دوستی کرتا ہوں اور ان کا کوئی ٹریٹمنٹ نہیں کرتا. ان کے پیرنٹس کو کہتا ہوں اس کو آپ گنڈیریاں کھلائیں, ایپل کھلائیں, امرود کھلائیں, ناشپتی کھلائیں, اس طرح کی ہارڈ چیزیں اس کو بائٹ کروائیں. کیویٹی بھی تو سر بہت عام ہو گئی ہے مین. ایگزیکٹلی. اس میں ایک سب سے بڑا پرابلم ہے بیبی باٹل کیریز. بیبی باٹل کیریز کیا چیز ہے کہ رات کو بچہ جب فیڈر پیتا ہے تو فیڈر منہ میں ہی رکھ کے سو جاتا ہے. وہ جو آدھا گھنٹہ 40 منٹ کا ٹائم سپین ہوتا ہے اس نے فیڈر منہ میں رکھا ہوا ہے, تو وہاں پہ بیکٹیریل انفلیمیشن سٹارٹ ہو جاتی ہے, کیونکہ وہ پلاسٹک منہ میں ہے, دودھ کے اندر بیکٹیریا, پلاسٹک کا بیکٹیریا, آپ کے سلائیویشن ہے, یہ ساری چیزیں مکس اینڈ میچ ہو کے آپ کو ایک کیریز انوائرمنٹ کی طرف چلے جاتے ہیں. کیونکہ ہمارے بچوں میں اب ایسا تو ہے نہیں کہ دودھ پیا پھر اس کو اٹھایا, برش کرایا, پھر سلایا, یہ تو ہے نہیں. اب اس نے دودھ پیا وہ وہیں پہ سو گیا. بلکہ پوری رات مائیں فیڈر بھی نہیں وہ کرتی ہیں کہ بچہ اٹھ جائے گا اسی ڈر سے کہ یہ اٹھے نہ اور اس کو وہ کنٹینیو. ہاں, تو اس میں کیا ہوتا ہے, بیبی باٹل کیریز بہت عام سی چیز ہو چکی ہے. اس کے لیے ہائیجین مینٹین کرنا کہ صبح اٹھ کے لازمی برش کروائیں. اب وہ صبح بھی برش کی پریکٹس ہی کیوں, یہ تو چھوٹا بچہ ہے, اس کو کیا برش کروانا, کیونکہ وہ ماؤں کی خود ایفرٹ کرنی پڑتی ہے, ان کو خود کروانا پڑے گا. ٹھیک ہے, بچے نے تو نہیں کرنا. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ ایک اور چیز ہوتی ہے کہ جب آپ کا فیڈر منہ میں ہوتا ہے, نپل منہ میں ہوتا ہے, تو اس کی وجہ سے یا بچوں میں تھم سکنگ کی بھی ہیبٹ ڈیولپ ہو جاتی. اب تھم سکنگ کی وجہ سے آپ کا جو اوپر کا جا ہوتا ہے نا, میکسیلا ہوتا ہے, وہ اٹھنا شروع ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ بھی ایک بڑا ایک آج کل کا ایشو ہے. پھر اس کو کیا ہوتا ہے کہ جب 13 سال 14 سال کی عمر میں بچہ جاتا ہے, پرماننٹ ٹوتھ آ چکے ہوئے ہوتے ہیں, گروئنگ ایج میں جا رہا ہوتا ہے, پھر اس کو بریسز لگوانے پڑتے ہیں. پھر اس کو اچھا یہ اس ریزن سے ہوتا ہے, اس ریزنز کی وجہ سے یہ سارا امپیکٹ آ رہا ہوتا ہے نا. اٹس ناٹ لائک دیٹ کہ یہ جینیٹیکلی ہی ہر چیز خراب ہو رہی ہے, آپ کی اپنی ڈیلی لائف اس میں بہت زیادہ امپیکٹ کریٹ کر رہی ہوتی ہے. تھینک یو سر, تھینک یو سو مچ. میں کہتی ہوں جتنا ہو سکتا ہے انہی چند منٹوں میں ہم نے بڑا سمرائز کر کے ساری چیزوں کو ایلیبریٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ لوگوں کو تھوڑے ٹائم میں زیادہ انفارمیشن مل جائے. ہماری عوام, ہم لوگ نا زیادہ سننا بھی تو نہیں پسند کرتے, یہ بھی تو ہمارے اندر کی ایک بات ہے. ایک تو میں اکثر اپنے پروگرام میں کہتی ہوں اور مجھے یہ گلا شکوہ بھی رہ جاتا ہے کہ ہر انسان دوسرے انسان کی بات نا صرف جواب دینے کے لیے سن رہا ہے. وہ چاہے اگلا ڈاکٹر ہی کیوں نہیں, اس کو اچھا, اور مزے کہ جب تک اس پہ نہیں پڑتی تب تک اس کو اہمیت کا اندازہ نہیں ہوتا, وہ نہیں ہوتا. تو بالکل اسی طرح ہی جیسے میں نے آج کا ٹاپک بھی اس لیے رکھا تھا کہ الفاظ کا اثر جو ہوتا ہے وہ اگلے پہ تو ہونا ہے, ایسا ہونا ہے, لیکن آپ کی اپنی ذات پہ پہلے ہوتا ہے. تو اپنا خیال رکھو, یا کیا کر سکتے ہیں, اپنا تا خیال رکھو. یہ کوئی اتنی اوکھی گال تے کہنی ایندے نال عثمان کیا آکھے سو, اپنے دل دی گال میسج بنا کے کیا دے سو؟ میں یہ میسج دوں گا کیونکہ یوتھ کے لیے, اور یوتھ کو میں یہی کہوں گا کہ جو اپنا ایٹیٹیوڈ ہے, کیونکہ جیسے ہم بچے یہاں سے گریجویٹ ہوتے ہیں تو ان کا جو ایٹیٹیوڈ کا لیول ہوتا ہے وہ بہت ہائی فائی ہوتا ہے. اچھا, اس کے بعد وہ یکدم ڈاؤن بھی آتا ہے. وہ کیوں آتا ہے, وہ جب جاب کے لیے کسی کمپنیز میں جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کو کچھ آتا ہی نہیں ہے. تو یوز کے لیے یہ میسج ہوگا کہ ڈیجیٹلائزیشن کا دور ہے, ٹھیک ہے, ہر فیلڈ میں ڈیجیٹلائزیشن ہے, ہر فیلڈ میں, ڈاکٹر فیلڈ ہو یا آپ کی بایو ٹیک ہو یا کوئی بھی فیلڈ ہو, ایون کہ اسٹیٹس یا اکنامکس کی فیلڈ ہو. اگر ہر یوز اپنے ساتھ ڈیجیٹل اسکلس کو ساتھ اٹیچ کر لیتی ہے تو وہ اپنا سب سے پہلے پورٹ فولیو بنائے. ایسے اچھا,
بار بار کیوں پورٹفولیو کی بات کر رہا ہوں کہ یہ آپ کی ایک پہچان ہوتی ہے. پہچان ہوتی ہے. اور جب پورٹفولیو ڈیجیٹلائز بن جاتا ہے تو وہ ہر کسی کے پاس ایزی ایکسیس چلا, پھر لوگوں کو پتہ لگتا ہے یار اس کے اندر تو یہ قابلیت ہے. بالکل ٹھیک ہے, تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یوتھ ڈیورنگ اسٹڈی اپنی ڈیجیٹل اسکل کو انہینس کرے, اور وہ ضروری نہیں ہے کہ کسی انسٹیٹیوٹ میں جائیں. سب سے بیسٹ جو چیز ہے, میں تھوڑا سا فن میں کہوں گا کہ گوگل بابا اور یوٹیوب بھائی, یہ سب سے بیسٹ چیز ہے. اگر یہ انہی سے ہی لرننگ کر لیتے ہیں, بے شمار آپ کے پاس ٹیوٹوریلز پڑے ہیں, آپ انہی سے کریں لرننگ. اگر وہ سیریس ہیں, لرننگ کرنے کے بعد اس کو پھر امپلیمنٹ کریں, پورٹفولیو بنائیں, اور ڈفرینٹ بہت ساری کمپنیز میں 4 سے 5 کمپنی میں ایز اے فری آف کاسٹ کام کر لیں. اس کا بتاؤں کیا فائدہ؟ ہاں, اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ اپنی سی وی میں جب ایڈ کریں گے تو اس کی سی وی کا ویٹ اپ ہو جائے گا. جب سی وی کا ویٹ اپ ہو جائے گا, ان کو آلریڈی ایکسپیرینس بھی ہوگا, اور ان کے پاس وہ ایزیلی, کیونکہ ہر کمپنی کو ڈیجیٹلائز کے لیے بندہ تو چاہیے ہی چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کو اگر فیلڈ ڈیجیٹلائزیشن کے ساتھ بڑی پالشڈ ہے تو وہ اپ ہو گیا. تو یوز کے لیے یہی مشورہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو تھوڑا سا سیریس لے لے, اور پھر دیکھیں کیسے جاتی ہے آگے. میں کہتی ہوں عثمان, آپ نے آج اپنے لائف کا اب تک جتنی آپ کی محنت ہے, جو ایکسپیرینس ہے, آپ نے ہم سب کے ساتھ شیئر وہ بات کی ہے جو کہ سیکرٹ ہے. یہ وہ سیکرٹ ہے کہ جو عموماً آپ کو ایسے سننے میں اور سمجھانے میں ملے گا نہیں, لیکن یہ پریکٹیکل کرنے کے بعد ہی آپ کو کوئی بتا سکتا ہے کہ یہ وہ چیز ہے جس سے آپ کوئکلی اپنی بہت سارا ٹائم اپنی لائف کا ویسٹ کیے بغیر ایک ترقی حاصل کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ آئیں گے ڈاکٹر صاحبہ کے پاس. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ پہلے تو پروگرام کے لیے ٹائم نکالنے کا, اور اسی کے ساتھ اپنے دل کی بات میسج بنا کے کیا دینا چاہیں گے ہمیں؟ میں بس یہی, میرا میسج بیسیکلی یوتھ کے لیے ہوگا کہ اپنے کریئر پہ فوکسڈ رہیں, بٹ اس کے ساتھ کریئر پہ فوکسڈ رہنے کے ساتھ ساتھ اپنے جتنے بھی پیشنز ہیں اور ہابیز ہیں ان کو آپ جتنا پورا کرنا چاہتے ہو وہ کرو. کریئر فوکس کے ساتھ رہ کے اپنی ہابیز, اپنے پیشنز, جو بھی چیزیں ان کو اچیو کریں, سوچیں, کام کریں اور اچیو کریں. صرف سوچتے ہی نہ رہ جائیں, اس پہ کوئی ایکشن بھی لیں اور اس کو امپلیمنٹ کریں اور ایک اچھے وے میں کریں. ہاں, سٹارٹنگ میں اگر نا امیدی ہو بھی جائے تو اپنے آپ کو خود حوصلہ دیں. ہاں, اور ایسے نہیں ہوتا کہ آپ سٹارٹ کرو تو یو گو آن اے ہائی پچ, ایسے نہیں ہوتا. آپ اپس اینڈ ڈاؤنز آتے ہیں, بٹ اس میں کنسسٹنسی ایک مینٹین کریں. اور چھوٹی سی زندگی ہے, اس میں جتنا کرنا ہے نا وہ کر لو, بہت تاکہ بعد میں کوئی ریگریٹ نہ رہے آپ کو کہ یہ نہیں کیا یار, یہ چھوڑ دیا. اچھا, یہیں پہ نا خاص کر میں آپ سے تو چاہوں گی آپ 2 میسج دو. ایک تو آپ نے دیا, اب آپ اسپیشلی گرلز کو دو, جو کہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم جب گھر سے باہر نکلتے ہیں تو ہمیں کامیابی یا کوئی اپنی اچیومنٹ کی تو بہت ایک سفر ہوتا ہے جو کہ ہمارا آسان ہو جاتا ہے جب ہمارے پیرنٹس ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. کہ پیرنٹس کا ساتھ ہونا ہمارے لیے ایک ایسا گفٹ ہے کہ آپ سمجھیں جو آپ کی 10 سال کی مشقت ہوتی ہے نا, آپ کی وہ ختم ہو جاتی ہے, کیونکہ ان کا ایک سہارا, ان کا ساتھ اور ان کا آپ کا ہاتھ پکڑ کے چلتے نا آپ کے لیے بہت آسان ہے. لیکن اس کے باوجود گرلز کو بہت زیادہ ایک چیز کو فیس کرنا پڑتا ہے, سب سے زیادہ کہ اگر وہ ٹیلنٹڈ بھی ہے نا, ان میں وہ ہنر بھی ہے, ان میں وہ صلاحیت بھی ہے, لیکن اس کے باوجود ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں یہ گرلز ہیں, ان کو تو یہ بہت بڑا ایج ہے. اس بارے میں کیا کہیں گی اور کیسے ہمت دینا چاہیں گی گرلز کو؟ اس بارے میں بس یہ کہوں گی کہ سب سے پہلے تو ایک بات, آپ نے اگر یہ آپ سوچنے لگ گئے نا کہ میں نے یہ کیا تو یہ کیا کہے گا یا یہ کیا کہے گی یا لوگ کیا کہیں گے, اس بارے میں نہیں سوچو. وہ کہتے ہیں نا کچھ تو لوگ کہیں گے, لوگوں کا کام ہے کہنا, چھوڑ ان بیکار کی باتوں کو. تو بیسیکلی آپ اپنے اوپر کانفیڈنٹ رکھو, اور دوسری بات اپنے پیرنٹس کو ہر چیز میں ساتھ لے کے چلو. صرف وہ لوگ ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ سنسیئر ہوتے ہیں, چاہے آپ کو جتنے بھی دنیا میں لوگ مل جائیں نا جو کہیں گے کہ ہم سب سے زیادہ سنسیئر آپ کے ساتھ ہیں, جو پیرنٹس آپ کے ساتھ ہوں گے نا, وہ میں سچ کہہ رہی ہوں کہ اگر, اور اپنے ہم لوگوں کا نا آج کل بہت ہوتا ہے کہ ہر چیز اپنے فرینڈ سے شیئر کرتے ہیں, پیرنٹس کے ساتھ ایک بانڈنگ بالکل نہیں ہوتی, ان کے ساتھ ڈسکشن نہیں کرتے کہ ان کو کیا سمجھ آئے گی, اور پھر ہم کچھ کرتے ہیں تو اللہ نہ کرے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو پھر بہت زیادہ ہم لوگ ڈاؤن ہو جاتے ہیں. تو لڑکیوں کے لیے یہ بات بہت ضروری ہے کہ اپنے ہر چیز کرو, ہر چیز کرو. پیرنٹس کبھی بھی نا اولاد کی بات کو نا وہ نہیں کرتے کہ نہیں مانیں گے, وہ مانتے ہیں, وہ آپ کو صحیح الٹا گائیڈ زیادہ اچھے طریقے سے کریں گے کہ بیٹا آپ یہ کرنا چاہ رہی ہو نا, اس کو اس طریقے سے کر لو تو یہ تمہارے لیے زیادہ اچھا ہوگا. ان کا ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے. کیونکہ یہاں پہ میں ایک بات کرنا چاہوں گی کہ مجھ سے واقعی یہ بات کرنا میرا دل سے میں نے چاہا ہے ان سب پیرنٹس کے لیے کہ دیکھیں بیٹیوں کا ساتھ دینے سے یہ کانفیڈنس, یہ کامیابی حاصل ہوتی ہے.
وہ بچے نے جو کرنا ہے, بچی نے جو کرنا ہے وہ کر کے رہے گا. وہ باغی ہو کے بھی کر سکتا ہے, وہ غلط سینس میں جا کے بھی کر سکتا ہے, لیکن جہاں پہ آپ لوگوں کا پیار بھرا ساتھ مل جاتا ہے وہاں پہ ایسی کامیاب اور باصلاحیت اولاد, اور کس حد تک خوبصورت طریقے سے آپ نے اپنی لائف کو ابھی میں کہتی ہوں میچور طریقے سے پریزنٹ کیا ہے. اعلیٰ. اور کریڈٹ گوز یور فادر, مدر, اور مدر خاص کر مدر, کیونکہ آپ کے اندر ان کی جھلک محسوس ہو رہی ہے اور بڑا کانفیڈنس اور بہت اچھا لگ رہا ہے. لیکن مشکل نہیں لگتا یہ اس کے ساتھ ساتھ, تو چلو ٹھیک ہے, مجھے ایک اور بات بھی یاد آ گئی جاتے جاتے, یہ جو آپ نے ایک اور بڑا جسے کہتے ہیں مشکل ترین کام شروع کیا ہوا ہے, آرگنائز کرنا. لڑکیوں سے تو اپنا روم نہیں ہوتا, آپ ایونٹس تک کروا لیتے ہیں. دیکھیں ایسا کچھ نہیں ہوتا. آپ اگر آپ میں ایک بار کانفیڈنس آ جائے نا, اور خود پہ یقین آ جائے کہ یار اگر کوئی کر سکتا ہے نا تو میں بھی کر سکتی ہوں. اور لٹرلی یہ بات پروون ہے کہ لڑکیاں, چاہے وہ کوئی ماں ہو, چاہے وہ بیٹی ہو, چاہے وہ کوئی بھی ایک ہاؤس وائف ہو, اس کا ہر ایک گول ہوتا ہے. ایسے نہیں ہوتا کہ اگر کوئی ہاؤس وائف ہے تو اس نے اپنی زندگی میں کچھ کیا ہی نہیں ہے, وہ ایک پورے گھر کو مینٹین کر رہی ہوتی ہے. ایسے نہیں ہوتا کہ اگر کوئی ہوسٹ ہے تو یار یہ تو بس یہی کر سکتی ہے, یہ گھر نہیں چلا سکتی. تو لڑکیوں میں لڑکوں سے بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے ایک چیزوں کو مینج کرنے کی وہ دی ہے صلاحیت, اور وہ بہت کچھ کر سکتی ہیں صرف اگر ان کے ساتھ نہیں ایکول ہم یہاں پہ ایکول ماشاءاللہ سے ہمارے ساتھ ہمارے کولیگ اور بڑی خوبصورت بات کی. لیکن میں نے کہا کیوں نہ یہاں پہ تھوڑا سا ہم ہنسی مذاق بھی کر لیں, کیونکہ جاتے جاتے کا ٹائم ہے, اور ایسے میں نے کہا غیر محسوس نہ کریں ہمارے. بالکل نہیں ہوں, بہت خوبصورت بات کی, کیونکہ میں نے تو خود آپ کو کہا ہے کہ گرلس کو ہمت دو, کیونکہ نیڈ گرلس کو ہے, بس انہیں خود پہ یقین ہونا چاہیے. اور اپنے پیرنٹس کو اگر ساتھ لے کے چلیں گی تو دنیا کچھ بھی بولتی رہے گی نا, انہیں فرق بھی نہیں پڑے گا, وہ ادھر سے سنیں گے ادھر سے نکال دیں گے. بالکل صحیح. پیرنٹس کو بھی پھر سپورٹیو لازمی ہونا چاہیے. بہت شکریہ. اسی کے ساتھ ساتھ ہماری آج کی آواز سر کیا کہنا چاہیں گے اپنے دل کی بات, کیونکہ آپ نے بھی دو طریقے سے کہنی ہے. ایک تو آپ نے اپنی آواز میں ہمیں گانا سنا کے ہمیں الوداع کرنا ہے, لیکن اس سے پہلے آپ کا کیا میسیج ہے, کیا پیغام ہے؟ میرا میسیج یہ ہے, جو ہمارے مارکیٹ کے بگنرز آرٹسٹ ہیں, سنگرز ہیں, ان کے لیے ہے یہ کہ اچھا میوزک لرن کریں, اچھے استادوں کے پاس جائیں, اور تھرڈلی یہ کہ اپنے سینئرز کی رسپیکٹ کریں, ادب سے پیش آئیں. مارکیٹ میں آپ کہیں بھی ہیں, جب تک آپ بیک پہ بیٹھ کے ان کی رسپیکٹ نہیں کریں گے تب تک آپ کچھ نہیں حاصل کر سکتے. اور خوش رہیں اور دوسروں کو خوش رہنے دیں. جی بالکل. خوبصورت بات. تو اور سر یہ بات آپ کی میں لے سکتی ہوں آج؟ جی کیونکہ یہ بات میں بھی اپنا جس کا پروگرام کی اینڈنگ ہے اسی سے کرنا چاہوں گی, کیونکہ الفاظ دینے ہیں نا, ان کا اثر خود بھی اپنے اوپر بھی لینا ہے. اور اس کے ساتھ میں ایک اور چیز بھی ایڈ کروں گی, کیونکہ میں نے ہر کسی کی فیلڈ سے نا سر ایک ٹپ لی ہے. آپ سے ایک چیز پوچھنا چاہوں گی, کیونکہ جو آپ نے جس انداز میں آپ نے گایا ہے اس کے ساتھ ساتھ میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں آپ سے یہ پوچھوں کہ جو نیو کمرز آ رہے ہیں, جو گا رہے ہیں, جلدی سے ان کو بھی ایک ٹپ دے دیں کہ بیسک ان کو نا سٹارٹ کہاں سے لینا چاہیے. مین یہ ایشو بن جاتا ہے. سٹارٹ دیکھیں, سب سے پہلے تو آپ یوٹیوب کی طرف ایک بگنر ہے نا, جس نے گٹار سیکھنا ہے وہ یوٹیوب سے سیکھ لیتا ہے, جس نے سنگنگ سیکھنی ہے وہ لیفٹ رائٹ اپنے دوستوں سے سیکھ لیتا ہے, یا کوئی گانا سنتا ہے اس کو اپنے اندر سما لیتا ہے. ایسا نہیں ہے, آپ ان سروں کو سما لیتے ہیں, لیکن جو میوزک ایک پراپر ایک تھیوری ہے, ایک وے ہے جس کو آپ نے لرن کرنا ہے. جو ایک سر کے اندر انسان ہے, اگر وہ بے تالا ہے, جس کو ردھم نہیں آتا, تو اس کو مارکیٹ میں آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن اس سے پہلے آپ یوں کریں کہ آپ پراپر اپنے کسی ٹیچر کے پاس جائیں, جس کو گٹار پراپر اپنا سیکھا ہوا ہے, جس کو آتا ہے, اس کے پاس جائیں. اور اگر آپ نے میوزک اپنا ووکلس سیکھنے ہیں تو آپ کسی ہارمونیم والے استاد کے پاس جائیں, جس کو پورے ایک میوزک کی نالج ہے, جس کو پتہ ہے, اس کے پاس جائے. ایسے نہیں مارکیٹ میں منہ اٹھا کر آ جائے. اس طرح ایک تو اس کا 1 2 4 5 10 لوگ اس کو سن لیں گے, لیکن پراپر سیکھیں گے, مارکیٹ میں بہت اچھا چلیں گے بھی صحیح. ابھی اگر بات کریں ہم پوری انڈسٹری کی بات کریں, ہمارے پاس پاکستان میں انڈسٹری تو نہیں ہے, لیکن بات کروں جو پراپر سیکھے ہوئے ہیں اس وقت بھی وہ 15 20 سال سے مارکیٹ میں ان ہیں. جو نہیں سیکھے ہوئے تھے آج وہ آئینے کی طرح غائب ہو چکے ہیں, بڑے بڑے نام غائب ہو چکے ہیں. تو اسی طرح جو بگنرز ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ خدا را اچھا میوزک سیکھیں, اپنے جو
मोस्टली सीनियर्स लोग हैं उनसे सीखें, और प्रॉपर किसी के पास फिजिकली जाके सीखें। बिल्कुल। उससे ये है कि आपको आगे तक आपको आसानी पैदा होगी, आप आगे किसी को सिखा भी सकते हैं। और उसके बाद अगर आप यूट्यूब से सीखेंगे, लेफ्ट राइट कहीं से और से सीखेंगे, वो आपके दिमाग सर में चीज़ यहीं रहेगी। पे एक और चीज़ भी ऐड करें, क्योंकि मेरे पास काफ़ी सारे सिंगर्स आने के बाद मैंने उनसे एक चीज़ सीखी है, और आप भी इसको, जैसे आपने एक बहुत ज़बरदस्त बात की है कि सीखें। सेकंड बात सर, कितनी तरजीह देंगे कि प्रैक्टिस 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 और प्रैक्टिस। देखिए जो वोकल्स वाला सिंगर है उसको कम से कम 3 टाइम डे में प्रैक्टिस करनी चाहिए, हारमोनियम पे वोकल्स की प्रैक्टिस करनी चाहिए। जैसे सुबह का राग है, राग भैरव, आप उसकी प्रैक्टिस करें। उसके बाद दिन का राग है, रात का, शाम का राग है, उन राग्स के ऊपर आप प्रैक्टिस करें बैठ के, ताकि आपके अंदर जो आपका सुर है वो मेंटेन रहे। एज इट इज़ आप जब आप गाना गाएंगे, एज इट इज़ आपके सुर निकलेंगे, आगे सुनने वाले को मज़ा आएगा। एक बात ये। दूसरी बात ये कि जब आप रात को सोने लगे हैं, नीम गर्म पानी के आप पानी पी के सोएं। अगर आप कुछ भी खा रहे हैं मार्केट में, लाइक चटपटी चीज़ें खा रहे हैं, गोल गप्पे खा रहे हैं, कुछ भी खा रहे हैं, खाएं, ज़रूर खाएं, लेकिन रियाजत घंटा सुबह रियाज करें, घंटा दोपहर को करें, घंटा रात को करें। जो सुबह का रियाज है उसको आप लो नोट्स पे करें, जो दिन का रियाज है उसको आप थोड़े से हाई नोट्स पे करें, जो रात का रियाज है उसको आप फुल हाई नोट्स पे करें, टीप के सुरों पे रियाज करें। उससे ये है कि आपका वोकल्स जो हैं वो बिल्कुल निखरते जाएंगे। जब आप बोलेंगे, आपके सुर बता रहे होंगे, आपका बोलने का अंदाज बता रहा होगा कि आपके अंदर अच्छे सुर हैं, अच्छा लहजा है, अच्छा आप बोल सकते हैं। तो ये रियाजत बहुत ज़रूरी है। इसके बगैर अगर एक दिन भी आपने रियाजत छोड़ दी, आप समझ लें 40 दिन पीछे चले गए हैं। रियाजत बहुत ज़रूरी चीज़ है गायकी के अंदर। अगर आप 2 दिन रियाज ना करें और आपका कॉन्सर्ट आ गया है, आपसे वो नोट्स नहीं लगेंगे, आप थक जाएंगे। अगर आप हेल्दी हैं, मोटापा है आपके अंदर, आप सिंगर हैं, तो आपके लिए 2 घंटे का रियाज बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप ऐसे 2 वर्ड्स बोलेंगे तो आप थक जाएंगे। एग्जैक्टली। और एक बात और जो कि मुझे पूरे मुल्तान में पंजाब के लोग कॉपी करते हैं परफॉर्मेंस के हवाले से, वो मुझसे कॉल्स पे पूछ रहे होते हैं, यार आप परफॉर्मेंस के दौरान पागल हुए होते हैं, आपके अंदर वो एग्जैक्टली लाइक ये चीज़ की है, क्या है, कैसे है आपके अंदर? भाई मैंने भी लोगों से सीखा है, मैंने भी लोगों को कॉपी किया है, लेकिन उस कॉपी को अपने फिर अंदाज में अपना एक चेंज किया है। बहुत खूबसूरत टिप। तो उसको कॉपी नहीं किया, कॉपी देखा ज़रूर है, लेकिन उसको फिर अपने अंदाज में मैंने सीखा है। एग्जैक्टली। परफॉर्मर जो होता है ना, बैठी हुई ऑडियंस को जो उठा दे वो परफॉर्मर है। एग्रीड। अभी आपके ये बात मैंने आपको सोफे पे बैठे हुए भी मैंने नोटिस किया कि आपका परफॉर्म करने का तरीका बहुत ज़बरदस्त था। और अब जो आर्टिस्ट सिंगर बहुत अच्छा है और परफॉर्मर नहीं है, मार्केट में नहीं चल सकता। मैं आपको मिसाल दे देता हूँ। इस वक्त आपके सामने अपना सर आप लिखते भी हैं? क्यूबी देखें, नहीं मैं लिखता नहीं हूँ। क्यूबी को देख लें, और उसके बाद वो एक लड़की है जिसने वो रात के साथ कोक स्टूडियो में गाना गाया था, मुझे नाम याद नहीं आ रहा, मैमा तेरा वो प्यार याद आएगा। बिल्कुल मुझे सॉन्ग याद आ गया, लेकिन वो नाम याद नहीं है। देखिए मार्केट में इन नहीं है मोमना मुस्तहसन। एग्जैक्टली। क्यों वो परफॉर्मर नहीं है? आयमा बे क्यों इन्हें वो इतनी अच्छी आर्टिस्ट मैं नहीं मानता उसको, लेकिन वो इन इसलिए है, वो परफॉर्मर बहुत अच्छी है, परफॉर्मेंस बहुत अच्छा करती है। बहुत खूबसूरत बात आपने की है कि वो परफॉर्मेंस बहुत अच्छा करती है, बहुत अच्छा होना जरूरी है। लेकिन यहीं पे देखिए हमारा भी टाइम और हमारी परफॉर्मेंस का टाइम आ गया है। नाउ अब आप हमारे लिए एक अच्छा सा सॉन्ग, लेकिन उससे पहले नाज़रीन साकू देसो हुण इजाज़त, अपनी दुआ में याद रखे सो, सारी गाली को भी याद रखे सो, अमल भी करे सो, ते मेरे को मेरी टीम को ढेर सारी दुआवां हमेशा इवें देते रहा सो। मिलसूं कल एक नवे प्रोग्राम, एक नवे मेहमान नाल, नवा टॉपिकों से। अल्लाह हाफिज़। लाई है या डाडी इश्का दिशलाई है या सनू हो दोस्तनु लग गई बेअख्तियारी, सानू लग गई बेअख्तियारी, सीने दे विच न समाई है या डाडी इश्का दिशलाई है या डाडी इश्का दिशलाई है।
जो आया मोहब्बत डाला शोर मचाया हुल हुला के इश्क जो आया मोहब्बत डाला शोर मचाया था नाच नचाई है या डाढ़ी इश्क आतिश लाई है या डाढ़ी इश्क आतिश लाई है इश्क बेड़ा बहन ने देंदा की करा कुछ करन ने देंदा इश्क बेड़ा बहन ने देंदा की करा कुछ करन ने देंदा खटी कड़ी शाम आई है या डाढ़ी इश्क आतिश लाई है या सानू हो दोस्तानू लग गई बेअख्तियारी सानू लग गई बेअख्तियारी सीने दे विच न समाई है या डाढ़ी इश्क आतिश लाई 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 है या डाढ़ी इश्क आतिश लाई